रिकॉर्डिंग को शुरू देखो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तमाम हनुनो इस हया महरका कंदूरी की नफरी शरीक भी थी उसमें सबो शुक्रिया। और ईद फ़खूर इस सा खिदमत हाजिर भी थी उससे हनुन व ये खूर टॉपिक हो गनी। और हमेशा होना काफ़ी नफरी हनुन जिस पर सुमया शामिल सुनी बिको हनुनो इस मेनू का क्या सूर सफ़न ते पता क्या तारुफ मोहताज लो रहमत अली सर और रहमत अली लल का यसूर जब पता कि छतरा तो माहौलियात तो सुरा कंदूर की कुर्म भी शेर हतो पायनियर और बोरोई वन मैन आर्मी दिरे ललो हुशकोनियन इन्वायरमेंट फील्ड खास करी बिको कंदूरी सलारी गजी है स्ट्रगल कोरियन जोन की छतरारो और पाकिस्तानो अमूमी तौरा माहौलियात सुरक्षा कुरकुरम कोरिंग बयान रहे चूँकि अवधि माहौलियात सुम काफ़ी ताल्लुक बहचिश तगैन दुतियावा लालो कुरमान काफ़ी शोयारी लोगी सुमदी और बोके अक्षशी सुमदी लालो सारी और उम्मीद को मन खनुनो है सेशन इस कार को सी लालो सफ़र बरा और मज़ीद के अक्षशी को इस पतन मौका मिला बोई लिहाजा मखेला हगारी मलाल नो करी अब लालो तो गुजारिश को उनकी शुरू का कि इस अक्सर काकी मेनू गोनियन या काकी स्पीकर्स गोनियन अतत स्परलु दुनियन तान सफरो बरा क्या तत क्या कस्मा क्या कुरुम की गोनिया दुखचा कुर शुगैतनी बिको रहमत अली लाल समा सनस ततन खुशामदीद कोसियन गारची तत गुजारिश हाश की इस बातन हाश लु दी हन्नु हैरो शुगावे की माहौलियात तो क्या टाइम की तू स्टार्ट अरु अते टाइम हानि के जनरल ट्रेंड नो शे कहानी है कश किनो बगोशनी बिको क्या क्या बुनियाद और क्या वजूहात शुनी कि तो माहौलियात रोश की लगाओ और तसफार हमने पर क्या कस्म बहची से बिको होलो दी मखला हमने मशगूलियों को शुरू कर शुक्रिया कोई बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बो ज़्यादा आवा शुक्रगुजार सगुना शेलिया जेलियन कियातत अलबत्ता गंबुरियो मानिन बुनियन बिको आवा हया क्या कुरुम की पिसा शुरू गए सुमी है प्लेटफॉर्मो रुसान ततान वहया का कि तसुम बीती है प्रोग्रामों को नवाहतन और मागोना ई कमज़ोर इंसानों दी तन मुझे शामिल को बचना और निजो नस्ते प्लेटफॉर्मा तान वोल्चारी है गिरु तमाम रोयंते सलाम उस जुस्तब सा शुक्रियों को मन अलबत्ता सहोतन रुश्त पता बोई का कि मजनियन अवाहान लुदी को कोशिशों कोम की लुआ के हानि जाम रको दिनो हुआ हर इंसान के वक्त की दुनिया पैदा बोयन हते इंसानों ये खुश गनी या क्या नो क्या इस सोच गनी हते इंसान पैदा बोयन और हकीकत है कि इंसानों है दुनिया गिक दी इलट सबब बिको खाली गिती है दुनिया जिंदगी सुरा व जिंदगी तेरे को सुरा व हमगार अच्छी भी को सुरा यकीन शेर मगर वह कलपत की है माहौलियात लियो तो प्रो अवधि हाश अरमान लिखो सिंह पाको परवरदिगारा रोयन लोली खास कोरी रुपयो टेका कैदी अज़म फुटुल लोलिंगा दुनो तम की पाको परवरदिगारा है रुपये टेका है कैदी अज़म फुटुक चेप जिगती शेर इस सवालिया मज़े नौशुई इन्वायरमेंट हर हर लिखो कोशिशों कोम मगर अवधि हिलियो दोमन की कुछ लियो न वह है ये लोमन मगर अब शुरुआतन मुआफी मशकमन की हाश लव्स मसा की अशुर ब्राई हेका कोरक बो शेली रोय का के सुनी मामी अल्फाज कमियन मद मुआफ को सलाहियत तन मुझे की बरकरार बिचेतनी अब तन शुक्रगुजार बो बिको अवतन लियो दोम लुट माहौलियात लियो दिको नो बो अब आते अख्तो लियो दिको कोशिश कोम की इस पर के वक्त की बुनियो गोला कसुमान दहा अवल चो मफुक ब्रार गोला भी टिमा उगंगे उष्टम حتى نص ما يدير بار بار هيروين تلودي كو بعض جگہ روي مسؤول دي سنين اسپل لشان تان دي گولا بي تيمي بان نه پشت هيبات اچا وان گيوتام حتى ربي كو هاش كو كي سپامي كي بيجيرو سورا ديتي چيني اوغيني حتى غارن گوسي سپا تان اوغنگي تي اچ لشان غوتا لسي سپا واز داش منو خروگنا
تان اوخ پی لشان قتل قتل ليش وترى اوخ پی اچ حتی جگہ گندگی کنی کو حتی حس یقینا احساس بکدی موقع اور تقریبا ردن کس هلو دی و شرمندگی دی سرن شاید این متن نو کی روی نشبونی حتی دنیا ایش نیر میاد دیگه ای خدایا حیا مات شوم سر یوته هس کی چبدی بیان کس پتان دی هر اوخ پیسن حیوانان دی هر اوغتان گوشن هس مت سخت شوم سر یوته مگر حتی بچه که زاریا که هموش اشکار نمیشه هس هر قسم بدی ما ذهنت نس اپیل کروشته که ما چراو چو گنجایش اس نمیشه هاش بیتی گیتی که وقت همیشه هاش بوده 21 مارچ چوته که شویته ها پوک پرشتی اسپاتن تمام ده هروی یا ولتی ده هولتی ده هروی ایبیتی گلو گوچو شپی حتی گوچو از پاهاش کوسکی نه نسباگی نت زب نگی کوته گلتی برای گلو ولتی زب نگی کو مهم هتو بوی 21 مارچ بچنن البته هستروت برا شتر هاش باوشته هیچ نه پیش نظر لکه حس ذهن و شوی اثبات ها نشنسی که وقتی نشنسی مختلف اکتیویتیز زندگی و بیشتر تنبیه تو کوشش نکنی کوری گیتی هاش دور هایی کی کافی که آخوشته من شهر رو نیستم مختلف قسم رویان سومبلاتی بیتی گیتی कुछ स्टोरी है इसकी अच्छी क्या होती क्या वा बुनिया बातम बी क्या रोयन पूछी क्या हाश इस सौजे सिरे RCBC नामुसरा इदारा पृष्ठांक को कोशिश होता हतरा तमाम रोयन ताकत शामिल की क्या सफाइयों सोरा कोरुम कोच मगे सफाइयों कोरमो पृष्ठियाली को बचनन क्या रोयन पृष्ठा को बचे क्या इदारा बायरे बुनियो गोल कसमान दहा अलबत्ता कार कुनन की इमो शतोना मुंतजिर توسو اليو ديسكاساتا مش بيتي RCBC نموسر حتی ادارو سوزي حتی ادارا مختلف کو کورو مشونی مگر حتی اولیو حصہ چه کی پون چاوتا تو نشانه وشونی ټایم پرسنل هاوس ویلیج انوایرنمنت انوایرنمنت رو پرشتیالی کو بچس په حتی کورمن کوروشتم کوری 5 جون 2005 جی بونیگول قسمان ده اسپاش کی ای پروگرام لکتم صفایو مهمو کترا بشرین ننگینی با خبیر تدگینیت را شامل هونی ننگینی تن پچکدره تدگینی البته که هر شخص تدگینی که تجربه کسی تنی با خبیر نوشونی تا کلکو باشنو مگر هنوز 5 جون 2006 پاتو هتر آغاز آتم کوری حتی هنوز ایواغدا آتم که اسپاه مغار اچی ما میرزا علی صاحب هنوز ایوارادی حتی لیوم دیوشو که اسپاه جویا زب نگی کو مغار اچی باند کوسی لیشان جویا اوردی کو باند کوسی ره ای کمت بندشید حتی غار اچی کو گسپا دور گونیو گلو وارز شیر حتی سوسایتی حتی انسو آغاز کری اسپا پورا ده لیولیت سکن گانی گلو واز پد بی ہے اوچا پد بی اسپا حتی سکن هنون دیتے ویڈیو مخیلت شیر آغاز کری که وقت که شروع گیتم حس ای جنون اسپد ملاو ہوئی حتی غار اچی اسپا تو لش کری بونیو مجو نیتم اور دکان ده اسپا دفتر کلاو کری مختلف ده لیولا لپس که اسپا تو اسکول لیولا ده لیولا کری مختلف مساجدن بی جماعت خانین اسانی سرس پای پروژ باوشوی هر قسمه کوری اسپاتو که وقت شروع کردی بونی لیول صفایی مهم اسپا انترودیوس آتم که ترا بولت پیمانا اسپا روینا ترا مشکتم بونیو ترا شهزاده سکندر سری پس بنا ایسو شوی نظیمو شوی هر قسمه گیتی اسپات پروگرامو شروع گئی کو حتی پروگرامو که وقت کی بونی لیول حتی پروگرام پرشته های حتی اسپا مختلف شیلی روی خانی اتر اسپا کوشتوس پس ای ایژوکیشن لترو شوی حسات رهای بیکو اسپا دیستریکت نازم حتی تما مغفرت سری باستای حسد یا چنک حتی پروگرام گیتی حتی هانی خوشان هونی کی حتی ترتن گی هیا پروگرامو که هیا دهی تن نو بشچیلی شاید همو هاش کی اس لیول نو کوریلیک همو لود لیول کوریلیک تو همو سکولن کوره گل واسه اسپات لیوپرای آواتو کی افها واتت نو سیدومره دیستریکت نازم صاحب اسپاتنن خاص کنی اسپات نو سیدومره مسواردار کوریکو اسپا ہے RCBC پلیٹفارم تا کہ اس طرح اسپا زب سی کو سسٹم چھ سکول یونیفارم سسٹم چھ مگر سانسا زور ہیول چھ کوری ہے کورمو کوری التی اسپا تو دہ حالت کے وقت ہو بات متے نو سیس پد ملاو ہونی
بیکو سپتن دنیا ایهاس سریته کی خدایا سپ کیا هموش ایلوت پاکو پروردگار که ایلوت مهربانی ویره ایلوت کیا لیرون خور ای جنون ای گدری گری پیدا بیتی کرمو پشتی التی که وقتی که سپا اس 2005 شوی که وقتی که سپا 6 جون 2005 تمام رویان تعلق و سر سپا چترا البته کارکورا خاطر اسپاسم اتھر جو تر اس مختلف اسپا خاص کولی سجاد صاحب کا کے سور پبرار تمام اداروں شیلی براگینی والنٹیئرز پاسو چاک اسپا ڈسٹرکٹ کا میاد بھی شاید کا کورا کے شاید کاردو بونی ڈسٹرکٹ کمرس کالی جو ایرا آر سی بی سی او پلیٹ فارم تمام چتروں کا کمنڈن چترال اسپا ڈسٹرکٹ نظیم چترال اسپا تمام ڈسٹرکٹ کو پرائیویٹ اداران گورنمنٹ ریان مارش کی تاریخ ایبولوٹ ہاش کی اس پا انوائرمنٹل ڈے 6 جون 2005 اس پا ہاش کی منواتا ہس مبچ زندگی ہاش لٹ انوس کی مہاش ارمانو شوی کہ شروع ایلیو دیتی استم کہ ما ارمانو شوی کہ خدایا هي قید یزم هوتو روپایو ټکه کی چا هي هتغار اچ ما شرمان بوته کی اخبار رین کی چا هوتو گوی هتغار اچ مارمان شو کی ریډیو روی کی چا لودونی ټي وی کی چا کی بونی حمید ارزو شنی ہے نوسو ریډیو پاکستان شتار ما مشکی مټه کې پروګرام کوریته انوایرنمنت حوالو سره اسپا ایډټ پایمنا پرنٹ میډیا الکترونیک میډیا روجانتنن اسپا لودیکو پرتام هیچ قسمه بیتی اسپا برگاون مختصری هانی شوی حتی سو هست پشتی بیتی باقای البته های خدای لط مهربانی اسپا سونا جم سوچو تنن پاکو پروردگار کنون که قسمه لط زاریه سوزیگ بی هیچ قسمه اسپا هی مهمو گانی چطران دینی کروماتا 2007 هاشوی کی حوالو سورا مختلف جنالین هر جگاتان مختلف یہ نوز دی خطانو کوئی پروگرام شروع ہونی بیتی 2007 کے وقت کی ہوئی اس پتن ہے مہم ہوگانی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ رسوم ای بی تی گورنمنٹ اس پا خوشکو کپرائی ہے روی اس پا سکی کدی کو اس پا ہوگا جن کے وقت شندور آبتم سلیم خان صاحب مختلف روی بوم بخ وزیران حترانگی کو دی اس پا حترا انوائرمنٹل واک کے وقت کے آتم اور ہر اس پا تمام دوستانن گنی ہمو نامو بدل کو بچے پلان کوری استم حتر اس پا ہمو نامو مختلف روی ای بی تی کہ ترہ چھتر مسو ممبرز کا کیا استانی بوم بخ روی ای بی تی نامو ہمتن اس پا آر سی بی سی آر نے چپ سمودلا کہ ٹوٹلی ماحولیات آمو کنورٹ کری خور حتی کرم کیا کیا شینیتن پاک کر ٹوٹلی پولیس زندگی ولنٹیر کری حتی ہانی لوڈ مهم ہوئی کی بوم بخ پازی رئیس پتنین اخبار لوڈ لیویل اس پا ہوتو ہانی ہے قسم کی حتی ایهاش واقعات هم که خدایا اسپامو وارزا گانی کراچی پت کی بیم ره مات ای خوش پسریتی اسے سارے کراچی کی وقت کی اسپا ہو گانی یوں نیستم اچھی گیتی چھترہ پروگرام آتا مختلف قسمہ ہو تنین اس پرتن کی نامو چینج آتا کی چپس چترال ہیریٹیج انوائرمنٹل پروٹیکشن سوسائٹی رے اس پا کلچر کورمن دے شامل کوری اس پا 2007 چھترہ بوش ہیلی کلچر جس پا پروگرام کوری ہے قسم اس پا ہو رہی کوری پیشاور آتا پیشاورہ گیتی پیشاور پریس کپا گیتی پروگرام آتا متا اس پاس صفائی مہم ہونے تغارہ چی لہو اسلام بدا آتا ترہ قسم روی اس پاسم شامل ہونے ترہ بلٹ پروگرام آتا متا غار چی لہو رب آتا حصہ لیتان اس پا کراچی پد بی کو ما تے خوش کیا کشین ہے حقیقتا بدل بیتی ما کیا وقت کیا پیشاورہ ہے پروگرام جو دو کہ پیشاورہ پریس کپا کیا وقت اس پا پروگرام آتا یہ نوسو البتہ کی جو شوی اخبار ارزیت اخبارہ اس پا فٹو کی رونی اوا مت زندگی ہر سرے دے کی کاش اوا تن پاکو مطلب خوشان دی کیا تو مشکی سوم ما زندگی سفن ساری قیمتی انوسا سوشوی کی اوا کیا وقت کی اخبار والے لوگوں نے باتم ہر یہ اخبار ہوئی گانی کو ہترہ فرینڈ پیجا اس پا فٹو اور ہترہ چھترہ کندوری کے صحافی سنی ہتر تمام راگینی اس پا آیا خوشپو بیلینجی کا کہ دی ہاش انسان نکی کی ہتو مدد اس پاسو شامل نکی ہے قسم بیتی واحد حیا بلونجی باغای بی سالانہ ہتغار اچھی اس پا ہے کنٹینیو اس پا ہے پروسیس ہو چلے ہی گئی گوسین ہے غار اچھی گیتی ہے اس کے وقت کی 2000 تحس بہت زیادہ ہے آواز ہوتے ہے چپس ہے مہمت آواز لکتن کی پرشتی ہے 2007 کلین اینڈ گرین چترالی شوی ہتغار 2008 اچھی بلکہ نو اچھی اس پا ہمو 2009 ہاشوئی کی عالمی دنیا ہمو بلکہ خبر انزاریہ ساقون دوستان انزاریہ اس پا ہمو تحاش لکتم کی اس پا ہمو کازو کلین اینڈ گرین پاکستان لکو سرے 2009
عالمی دنیا ماحولیاتی سرقرار پرانی هسالی دیس پای بولت مهم بو مطلب डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट रो दिगानी शंदुरा दिहतान सुस पा बाकायदा बाजू सौज बिको काम होश मतरा मथाश ते इब्रा हयसल पूरा माहौलियात साल शेर को मत से बखू क्या सरे هسالی اس پا بروغ له پتہ باتم بروغ له بکر اچ هيا ارمان بلکه 2008 دی بروغ تی بیستم وا ارمان سره ته که هيا مهم بروغ دار گنی کی کراچی پد بیم رکو پاکو پروردگار روزادا شش کے کابینو شیک بی هم مهم گنی خوش پوشیرو کون حتی پریکٹیکلی چویا نو سکورم کوری بی اس پا ہو گنی کراچی پد باتم حتی غار اچ اس پتہ روی لپن ای تو کیا ہے ماحولیات کوسن بمبرت تو مطلب کی کل لواش نمن ختم من رکز وای لک جنون قسم از پاتی دی سورا کورم کو شروعتم تمام جگہ ڈاکومنٹری اس پر سوزتم خوش باو اس پر اٹرولگا بومبور ڈرومبور بیریر یا ولتی که ها اس پر اورو جنگلات کا کشنی شیشکو هل علاقه بیاش که اس پر البته هلیو دیکو بوم کی 2008 ارگنی بس حالا پتا وحی ڈاکومنٹری فلم اس پر هروین تركي هتن صورة صوزي جوسين لقو هتن كتات سيدا اسكو كنوبو منابا هقص ما كانتينيو هي بروسيس جيتي هنون تاريخوي افنو لايك زندگی پورا هدا پرتم شکر هاش کو من کی چه کی روی تن ننگین سو محبت کنین اوتن پاکستان و تانته نن جوشیسوم البته حیا من دید کی اپاکو پروردگار حیا گیتیسوم حیا دنیا اسکا زنده اسکا شیلی نام پیدا بای برکر اچھار دی کی ہاش عبادت بے کی حسے تالائف گک نسل احتراجی صحیح معنی ریانت فائدہ بائے ہے کورمو کو سے مختصر ات شینی بگو دو سایتو شاخ کیا شینی واحد خانت بو الگ الگ شینی دیل لال بہت شکریہ بہت مہربانی ہش کی بو جامعہ طریقہ اس پتہ لپرا ہوتان انیشیٹیو شروع کا گنی بیکو دیہانی سے نسبت کے وقت کی چونکہ تہانی وقت ہوئی ماحولیات کورم کوری دیہانی سے کی اس پا ایروگش کی حاتم کی چھترا تو ماحولیات و مسائل کیا شنی مین چونکہ اس پر کافی نوجوانان بھی وسونی عادت ہے برا سوچ کونین اور حتن مجھے خمخائے کیپیسٹی دی شیئر کی عادت ہے کورمن کینو کیا حتن کنٹریبیوٹ کو بونی لہذا تا تجربوں مطابق چھترا تو مین رو ماحولیات و کیا مسائل شنی اور حتن حل کیا قسم بیلک اور تو ہے حوالہ کیا کوری اس کیا مشکلات شنی احمد زندگی و خوش قسمتی سرا هلیود کو بوم کی البته پس طاقت سرا اسپا محنت پس محبت خدا مهربانی سرا هاش کو یسوس کی اویرنس کیا کی ماحولیاتی اویرنس پشتی کندوری کی روی کا دو بونی مگر ہے اعزاز و پس محنت سرا خدا اس پد دیتی سو چھترا البته ماحولیاتی ماحولی هاش لا اس کی نہ تو کیا پرتوری کو لوتان کی مگر اوا کیا کی پشت گنی من الیو تدوم کی کیا کی پریکٹیکل تانتن ای ماحولیات ای پوپک کارکون وجہ شومان خاص کر هلیو تدوم کی اس پر چھترا کنن چنی کو عبادت جو شودن هس حقیقت اربابنی هنس دی رائٹ ناو چھترار واحد ہاش جگہ کی مبلبول ہمو انوائرمنٹ کی خیال ہو اصلا نہ لکی اس پاس نہ وقت بے چیشر نہ مواقع شیر ہنسن اوا حتی تما که تلدو من که خدای مهربانی بار اوار من معاف کرو اسپا که وقت که کلم شروع گیستم هی اتن پشت دینگی تیزوسی که چینینیان هنس هاش اسپا هی چھترارو کی باشکو کو بیتام پاکستانو باشکو کو بوسیان چھترارو باشکو کو کنو بیتام پاکستانو باشکو کو گنجائش نکی اولی سون سال لیوز کی اسپا هی جوپر اسشن کی تک اپر لیور ریاسی پشتی اسپا توری چھترارو توری سیسا مولی سیسا موش راوشتم یا سب ریجن راوشتم اسپا لیور چھترارو کیا کنتی اساسا کیا کشنیاتت روغو کانو دی بو مختلف قسم شنی و هغار اچ اسپا هی اردو تو ته شابالود رک بیه کور اسپاتو ته باج جسیان کرورون رکن مطلب ابا هاش رکو بومن سالانه کئی لاکھ مطلب کرور فوٹ دار چینونو بوین حتی کنٹینیو هنسه دی مگر پشتو گنو پشتو ساری بہت زیادہ باج کم بیتی شیر اسپا کنن چینی کو بچ کے آتا ہم اسپا چھترار بیشتران هنسه دی شابالوتو هکان که آخشینی پالیکو ته هنسه دی روی البت پشیمن هفوتوان مدانسو دی هنشینی کی سالانه کئی لاکھ کنن دیتی اور
هشت طریقه هتن پالین کنین که واد داکومنتری ساسو شیر دی کوم کی هشت قسم موافیا سو هکانو چینی کو هشت قسم موافیا سو نکی بانج دار جم چوچی کدی حتی ما چیز تی ترکه گنجایش نکی هشت قسم موافیا سو نکی حتی اسپری کرک بینی مقایده کی کنن سپاتن جوارین ته اسپری کوسن هشت قسم بی روی ناس اوش کنن ته اسپری کوری چیتن پالی کو ته چوپس ام پوشرو بومی کی پالیرو دار لوټ ست میلاو بوی ها وطن غچن پوشیسون رویتن گرین کنن سپری کوری پالی یک بینی هس آش موافیه کی هس ای جو آش موافیه اسو کی چیو بی باردوخ گانی کندوری کی ناروی نکان چنی هتن دیتی زخمی کوری بیر هت شابالو تو دی هاش کنی بگو هس هرین ایسی سیلا روح کانو دی هاش کنی بیر لولی هکانو موجی دیتی چینی پاغره یا ایوا کو چینی بی کو دی تم موافیه و حکومت تو دی اشمن کی هنا حل روی بی حتی تناش کنی که باقاعده حتی تن تندر بود چینی تیکدار گانی کنه کته کیسپا تان چوچو بیرو یا مالدا پسکی که قسمه گانا چورو پولی بیرو کن حتی تا قسمه پسیشنی he oč narveni kanan he muafiye biyash koy ki hatta roya sunete tan zakhmi koni he muafiye ke qisma bach ki kor ko beto aur hanse di heliyo dom kiya wa इस पर क्या कि हुकूमती मशीनरियों तक क्या कि दारों पैसा आधार बोयन हानि से दी इस पर कहा कि इस पर अगवालियों रोये सुनी हाथे तंते हुकूमत पाकिस्तान सोच भी हाथे तंते तेलियों ते पैसा मिला हो बोयन मगर हानि से दी बोरोग वाले दी हाथे तंते ने दीती है ओट करना दीती हानि से दी हाथे तंते पेश भी को तो सत्तंते दोनों बोयन हानि से दी है तंते ने यू छतरा दी है तन पेश भी को है तन मामले के आकिशे दार هغار جنوبین هتن تله کنورت کوری هتن کی کورنو اسپاه کنن چینیک باند کیو هسو جست اسپاه هر طریقه شی کی گجورا سور حتی گجور چترو تان پاین کته انگیترا شیر اتو سیستم ہوتے تا بجام بوی مگر هلیو دیبسات دوم کی گجور طبقه کا کی سور اسپا براگینی حتی تان سو جست افغانستان پاین انگیتی هر انگیتی گریزینگ کوری خالی که پایرو شکلونی کی هتن سو هر طریقه شی کی پایرو شکو سجوستا حتی کندوری خورس پا روح کیا استیاقی چلغوزه کیا قیشنی هز با ایلو ٹاپک ہو کی تطلیو پیدام خودی بخبونیات یک نسل که اس پر چلغوزو بیلی کو دراحنی که مافیا کی بیسته هز چلغوزو کان مختصر هانی دیدی کو بوم کی چلغوزو که وقتی که ہے لو اریر یک سالو لو دی ہے ایلاو بیشتور فوشکوستو هست ایچال غزو باتی گک 4 سالو که کانو تاغو هست چینی بیر که چین تا هو گروت تان ختم بین هر قسمه موافیه مختلف قسمه کروم کن بیکو دی هو واحد ذریعه هجا که جب تک اس پا کنن هر دی گجورو سرا کروم کرلیک اس پا شابالو تو کنن بچ کو کوشش کرلیک هست 1000 ساله روغ دی और है एस दिया निसरन हो वो आसान तरीका शेर मगर हुकूमत के तफसरा अमल रे हुकूमत के क्षेत्र बाश को बेहतर वो सिंपल के मगो नहीं कि कंदाद को बाश बहजत मोजो अगली गोयन खूर बुलट पैमानो रोया तो जम मना उसको नहीं हो हर तरीके कार को हुकूमत की एनवायरमेंट और क्षेत्र और ग्रीनरी डेवलप को बयान मौजूदा की हुकूमत है 5 साल के पीओ शो मौजूदा टाइम में पूरा पाकिस्तान शेर अब हम वहाँ क्लीन एंड ग्रीन पाकिस्तान खुशपोसू था हम तो सल्यूट को मन मगर है क्या तरीका क्या कहते प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंट को हतरा है शोर फीसद मगोना इंसान जहना खास कर क्षेत्र था वहाँ कामयाब किया वह दिनों जशुमन को क्या है क्या स्ट्रेटजी डेवलप की कोई क्या किस्म प्लानिंग को चुने स्ट्रेटजी हम शेयर मगज से सही माना क्या वह दिनों गए नो आज गोएंगे एक मासाल पुष्टि मत टेलीफोन आने की क्षेत्र प्लांटेशन दे बीच रखो मगर रावली तो प्लांटेशन बागान ये हवा तरह भी तंग पालो दोसे खेलता कि इब्रान हया ग्रेजिंग को बांध को करोड़ों अरबों प्लान इतमा जमीना ग्रोथ करन हते तन पैटा के पूरा जिबे आइनेजी हते हमनी फुक माचिसो दनान सार फुक रंग कनना ते बोई को नो आया अकलो ते के दुनिया पोंद को बाजुनो के जगह प्लांटेशन को लिया खास को वो गोश्त को प्लांटेशन को असल तन बोई भी को चलो तो होन की तन नस को ये लिखो खबर शैली मताल शेर फुकलो सी पालुम शकावे के स्ट्रेटजी डेवलप करी खास करी हेली सददी को बोमन के वात तन हे स्ट्रेटजी के आके शेर मा अगली नो गए न से हे बच्चन कोशिश हाश को लिखते बच्चन सही माना प्लानिंग करी हेतन करी जो तो मसर हाश बशार दिगान दवा अपर क्षेत्र दिया टच करी पुष्टि की कोशिश को हम किस पाते हनसे दी
خور اهنو بما صرف بنیو رشنو سرا اوا تروی سال لکتار بی اسکوریسوم रेशनो गोला 2008 नवी कम से कम 4000 पाई रेशनो गोला असतन बुनियो गोल के बाद की 2009 होना आई अवा जुबा सते बीतान अवा चुमा इमिक हते वेजियो हनसे दिमा सुशेनी अवा हते गुजुआना इंटरव्यू करियसु ई गुजुरो सु 2700 पाई असतनी ई गुजुरो सु 1900 पाई असतनी हजुत्रो गुजुआना नस्पा बुनियो गोलो को का कुन सहम जन्यन बुनियो गोला छोर गुजूर बुनियो तनास्तनी चानो वीरो गुजूर औरो आवयो गुजूर जिसपटे का हाल बेन अबात गोलक बातन की न्योह बोरी रोखनी ओविलियन गोले लकिशनी अबात गुजूर सा बशा के हमिद क्या रे को रोखनी को बेजमिसन कांदुया से बेजमिसन को 15 रुपए आते तो अंदाजा करने की पुष्टि किचा बेदर्दियो सरस्पतन मजबूरियो बतन जिंदगी सर्वाइव बचस्पतन खमखा दिरु बोस आबादी को बचने या तन जिंदगी बाश को बचे दिरु बोस मगर हनिस गुजूर mal rochi ilaqo puchiti ko justa hey saba 7000 malat rastani फिर तो रसन के बा कुरा कि 5000 6000 मलन हले को के गुंजाइश की हुई तो हतना मतलब 10000 मलन के लिए तो वहां जाकर किच बीती एनवायरनमेंट बज बोयन तेरा क्या कस्म बीती हाल बसन बिरकोटा मोशो मलन मतलब इस बात तेरा गुजूर हले अस्ते बिको दी है कस्मा गुंज है कस्मा तो आज बीती की बगाओ सोनोग्रा दी हसना रिच खोद हमी तमाम बीती भी आखिरी मतलब की तो बोरो की बगाओ किशमांजा की बगाओ आखिरी ज़माने बहचीशन अलबत् मौजू बमी की बगाओ पिसा बीती की बात हमी हे दोबार गरा की बगाओ फुक जंगल शेनी है सो तू की बगाओ है तो कुछ इन्हें उच्चो सो तू हे की बगाओ अज़रा शुरू करनन मतलब इसकी मोमिन चाचो जाओ है इलाक़ों से ठेकेदार दोन आखिरी पूरा भी दोन खालियन मतलब इसकी है ऑट करना नार्वेनियन सुनो बेचेंगी थी खत्म करने इन्वायरमेंट इन फ्यूचर बहुत तना बेहचुरन तानो इन्वायरमेंट रो नाम है इसकी ता ऑट कान की बेचते हतरा टेम्परेचर बराबर बेचू टेम्परेचर बराबर की बेचते बोशकतरा चूर बोशकतरा की तीते है जमीन जमीन की नुहंजी तय बोशकतरा थ्यूर बोशकतरा की थूता है कान मजबूत बोय कान मजबूत क्यों योज मजबूत क्यों वार लायो पुरदुमत रहा हाल बोय मारखोरत रहा हाल बोय कीमती जानवरन तते जगह बोय हनून मतलब इसकी अवतन अल्फाज ने की तल्लुदी को अवत तकरीबन हैसल क्या क्या बरोगल बीएसएम 2000 अर्गनी 2020 होते अब बिशिर दफा बरोगल तो बोल बीता 2007 अच्छे है तमाम फुटुमा सुशनी हने से है शायद की इस्पात रा बेचते हमें तमाम निज़ाम बेचुनी हनसनन औरो अजतु के की इस शेर इस्पा बने को दुरा तोरी निसे के किस्पा है ग्लेशियर क्या की शोई अवा 2007 hutuma sucer hem mulo uğaf şapturan çok da ucu tekene bir yaslamız hanise hasa ahvaza himdatu berçirogan bir şey hayasal moş muterogani kurumbara bir şey ava 2008 kurumbara bir yaslam hayasal bir moş hatara janda ne de hatta temo glacier futu di masusheni hanise kyatra lol taw हम की रोगन बिछने तो योजान टिकी माँ को ना मतलब -13 बिछने का चावा है कोई पॉइंट टाइम की इश्पेरी भी बिल्कुल खत्म बिछे क्या खास की हुकूमत कैसे इन्वायरमेंट दूसरा करूँ के टूरिज्म दूसरा करूँ के ना तो सुन इसके प्लानिंग ने की हिस्के स्टेज दिया तो सुने की हया कस्म के क्षेत्र दूसरा है मुल्क रोय इन्वायरमेंट दो सबक और आग प्रैक्टिकल क्षेत्री रोय हमें तो दूसरा की करूँ कोनियन हमें सही माना तंज़ेहनो चो अकलो वक्तों चो मवाक़े अंदर हुश किनारोनी jak nas leczetratu he turizm köbeçür na yoza te beçtite ne janvara te beçuni he bu he qisma ki he çuti biti bagani shayoz khatum kiyoy boshik no boy boshik kinoy he jago he et kya kishini janvar khatum kiyoni store khatum kiyoni gordo khatum kiyoni te turizm tadan kostu binen kya binen hamid mukhtasar ma arziyशन बहुत शुक्रिया लाल वो अहम के की तो शोनी मसाइल शेन छत्र हवाला हत्तन तो आइडेंटिफाई रो बिको दिहाया एरो तान मशगुलियो तान फुक पुष्टि अलती स्पाहश की चूंकि किचा की तुलु प्राव काफ़ी वक्त आ रही चूंकि तो छत्र हाल बोसान स्टैंड ऑब्जर्व कोसन और मुख्तलिफ इंटरवेंशन दिया गोसन दिहाया वाला छत्र तो के की माहौल दोस्त के एक्टिविटीज़ शेनी
environment friendly ke activities sheni hatet kya sheni और अत्तम मुजारी क्या बेहची शनी क्या ख़त्म बुनियान और अत्तन ख़त्म भी को वजह क्या बयान वाहिद खान अब नास्ता तो इस सवाल तात आज क्लियर को हम आज मसा कोर दिए सवाल तात क्लियर को मना तो इधर तक कि हम को इन्वायरमेंट बश को जरिए क्या शेयर को मजे न क्लिक को इनकी बहुत आसान तरीका बश को बहुत इस पर शतर बश को की मशकरन हुकूमत इस पतन कानन चीनी को सुरा 100% पाबंदी ले गया नहीं इस पर बिजली गुजारा बिटोनी की उगो पेस्तनी गुजारा बिजली जगह शेर इस पर सब्सिडाइज रेटा इंतहाई अर्जान नारखा इस पर बिजली की प्राणी हाश इदारा शेनी किया थे बहुत आसान तरीका बिजलीगार सौजेनियन है जगह सौजे बिजली इस पर फ्री की हुई इस पर तनकानन चीनी को क्या दुनिया लुटन की इस पर गुजारा हजारों किलोवाट बिजली सौजे को जरिए इस पर शेर इंतहाई आसान तरीका बिजली इस पर जगह रोयत की प्राणी तो सिर्फ है अवतत मतलब ओरलियो प्रथम के शाबालू तो चुनन ओरलियो तक प्रथम इस पर कान लब के वद क्या वाह बड़ा ए बात ई मोगा इस पर मतलब इसकी बिरमोगान दीती खत्म करिए सुनी ई मोगा तकरीबन 40 एतन युगरेस्तन सॉरी एरिया शुमारे पूरा आवाज जगह की 40 बिरमोगान रोई तन मजबूरियों बचे दोनियन दीती قسم आवाह यार खून इलाका की बात इस पर कंतुई की कीमती कान चीनी गरीब मोशे तो पता तन की हसतन दारो दी पालेरन मगर तो हाश पता नहीं कि कंतुरी 1000 साल बिरमो का निसरन और इट्रा के बिरमो को मतलब इट्रा के जमीन जो बिरमो कीमतो मगर बिरमो पद कीमत जमीनों पैसा देती लेको दिवसन मगर है बिरमो जमीन ahniसी है लेवल अभी कपात ता इसके जरिए नहीं किया तो हाश अच्छी एंगी को बिको बहुत ज्यादा है बिको अब कोशिश हानि के है कोशिश इस पर बहुत आसान तरीका से बिजली इस पर आसान किया रे इस पर कान लवाश हर किस्म बोई को जरूरत नहीं की इस पर आसान तरीका बोई को बोल और इलू वत दिक मशकिमन की हया मतलब कोई पैसा हर रोज मतकार को कोशिश को में की शायद मामलू पैसा लेवल नहीं बोनी निशारी क्या फोर्दुअन की क्षेत्रंग की बाइनियन अब सफन दरखास्त को मन की हित इस पर हक अजहार को की के वद की इस्लामाबाद मकर तो रुलु अमित الشيخ أحمد خان من موشة سور بجامل رويدو كاركوني إن اسم موشة से مهلیات سورا کورم کن اسلام آباد के वद के आबाद करो शनि चाइनो थामो ग्रेनरियो ओटको को रोजरुबियानी हसे है बगैर रिसर्च जंगली का नंगे इस्लाम आबाद बोई को हनुन क्या तकलीफ की इस्लाम आबाद खूर अलब रोयानो चुने इंसानों जो जानवरों जो मुदत खूर कीमती कानन तनेन है जंगली कानन बच्चे क्या तकलीफ की शेर हाथों के बाद दुनिया अंदाजा करने को गुंजाइश नहीं की ना तो कानून खत्म को बोने हर लवा हतकार के इंसानों की तकलीफ शेर खास को रिस्पाते हाश को की निशार स्वतर का कानून अंगित पैसा देती इस पर मतलब इस पर रुपया दी बीरन इस पर एनर्जी दी बीरन और हाथ तन के स्ट्रेटेजियों से नो को ननसनन कि जगह इस पर है बरपो पुष्टि है जागो कालेस्टो को जागो जंगली कान लगे आहने को इस पर क्या कानून की तू 20 से 50 रुपया देती क्या एक जंगली फोर्दो बाइसन हेलियो याद देखो कि हाशा नुस गोई की इस पर है जगह अच्छी जगह साउज शेली जगह को बचने लाखों रुपया कनान युगरे कबीर हसब बच्चे इस पास ना वक्त बेस्टिशे ना अच्छा दमवाक़े इस पर गोई ठीक शेलाल ठीक है बहुत ज़रूरी वो अहम एरन लियो प्रो खास करिए बिजलियो कि एज एन अल्टरनेटिव लो दोसन मखला हया बस वो आसान अप्रोचेस वो इंतहाई हुकूमत बच्चा से इश्क मसला नहीं की आसान तरीका को बोयत वाहिद खान जो सवालों के मत इसको रिश्ता तू دير الشترات كيكيت environment friendly كاكتيفيتيز كيوشوني ناس تمنا एक्टिविटी खत्म होनी वाहिद खान पता इस्पाहानी बख्तवार रोय ओश्तम रमलवा को इस्पाते नो इस्पाते हश दुनिया इस्पार मुझे के हनुन इस्पाना निवेश को रेक्ट शितम क्या इस्पाते हकीकी इल्मा सोसाइटी इल्मा पीएचडी रोयास्तनी हतत खवारा हतत मेरुशनी हतत बो हम रोयशनी हतत मतलब इसकी बगैर एरा गलिया हतत वक्तो खुश करोशनी हतत मतलब क्या मुसीबो जरिया हतत पूरा सालों में मिलियन खुश करोशनी
سبو علم ملاور يتن هوش كوميان اسبتن حقيقية قيمتي كورمان رخصتم رخصتكن ديتي حيا ملا بس كي environment क्या किशे इस पर हया कहते कि कुछ लफ्ज नेचर पे ससा चुचु रोई इस पर नेचर और छेल को नेचर खफा हुई बीती हया तांचिता बीती शरण से या वेशिराव बीती शरण से आज वेशिराव बीती शरण की इस पर ते परानु रोई अदरा खबी कनन युगरे को दी इटेम बावस्ताई حتى رویان تنن داد رکو بچنن باقاعده ده هروی که حتت من لپس که حتت انت هاش لوز دیکنن کی دروننگی کو بچه دی کنن دیکو بچنن ادرخو سق کراستانی سق هس هنی قیمتی لوز کی اور هنی متبر لوز کی سق ختمی هس سق هاشش ناری بیگی علاقه بی شاید همت کلیر دیکنی کی هنس بونی گولو اس ایتو مختلف جگہ نام شنی فلانه جگہ سق بتیشه حتی تو دارو غیر کنو بوس تو آتے مللی کو نبوس حتی هاش جوشه کی پچار گانی حتی ملب مشنار گانی حتی ملب خور قسمه ملب که مکان لواش همیش نیاری شیلی بیتی اهنسی کو حتی حتی بینی که باغانی حتی جانوار حتی بینی حتی کتان ملن سار علاوه حتی هی جنگلو ملن دی پرورشو بچاته روی پلانینگ کریستانی هنون اس پر کار کی نیوشی گریپ فروسکا چه سباق را کازوزی اس پر پورنیکا ہے نیچر برباد بیتیشر لطروی باغای لطرو برتانی اسپاتن چتا بگودم بیکندیتی دنیا تونج بیتوشه حتی باوتانی حتی روی گیتی حتی اشناریو سخت کرکو ادراخ باش باوتای حتی سورا اسپرون کی مالویوی اشک مسئله نی کی مگا ایواک توشیر حاصل کی تو اسپرون مالویونی سالتنن هول کهتی دیکو حتی اچه هنسینی بیو چارونی معامله بوی آباد بوی قسم هوشی همین اسپا علاقه خاتموی خاص کنی هشش مزدار معامله کی ہے کما سال ہوئی اوان شندورو چنن بروغلا حاصل ڈپٹی کمشنر او شگریو کو من مالیو کا کوری ہسے ما ارزیو کار کوری بروغلتنن ہے اس کیا کشنی اهلا کنن هروشناین کته کس پا ایکو کیا کہ فائر نے نتتنتن اتو کورکولا کتام اوا 4-5 سال ہوئی ملک امین اسلم نامن موشت اپلیکیشن دیتی استم زرتار گجوت پرتم سیکٹری environment के पियो एप्लीकेशन प्रथम की शानदूरा 5 वर्क को सोरा बेंडे गाउर की केश नारी 25 से 30 लाख रुपया खाली पटखिया हिलाकुने हसन ना इस पर कल्चर सुशे ना से environment नवातन निवेशी रेंट के खाली को पाको परवरदिगार जन्नत फिरदौस ने सा को खालिद बिन वलीद तो करी भी है एमडीओ सुदी मुलाकात को या वतन तारजियतन ऐसे बनन हम फंडो को रखाज करू छोड़ सलार या वह को मन कोई मतलब ستقات سر کورم کوسن اسپای ادراخه کی باغ اشکاری موجدی راهنه بوغوا لونو دیتی بینی لودی کو मतलब که هاش مزدار معامله شک بین تنهوش کو منوا ادراخه راهنه بوغوا کورا زمو مزن بوغوا حواس اهبی رچتی و غرور جانورن کرا جانور کی جیبتانی که قسمه پونگوملا رچ چور کانس نشاندورو گنجاغا بی اس پر نیچر و هارتون جیسوس که هتر بی چیو 5 بار کرکو اس پر تو هر خیال بین کس پر هتر بی انجای کوسن اس پر هتر بی نیچر قتل کری گوسن نیچر و برا کندوری که سباق را کندوری کس پر علاقو روی سوسی اس پر نیوشی گره کو تانت علم جوشی پریکٹیکل علم کیا کشه تو بالکل اچو پسی تعلیم و تربیت و تانتنن جنڈا ساوزه تربیت و تعلیم ناشنا بیتی همتان نو چتن یک نسل بچه قبرستان غیر اتره کی بغاو که وقت که اتن اهلا کنین استور هتره استور لاسپریکن استور خاردا تارو چینی اشتوری بغاین گلگیتی رو موشل استوراتن نولتن لاسپریک جبرا گینین سپاهت سرایجان کوسن رویا تو کنین کو کندیتی هتره دیتی فوفوک همونی بوی کو مال دیتره شیر حتی اندرینو حتی چطور اندرینو بغضو تا دی تکلیف غلدیو تا تکلیف های برا مغول موشت را بی فیلم چی پیستم اوستان جوه جیلنگانی لاسپرو اراسته صفتو پا شروع بونی ویدیو ساوز هزارون روی احلیاء گیتنی حتی قیمتی اساسا دایمند نو واحد خان دایمند ای بختو نمتن نو کیا مونی دایمند رو پاکو پروردگار تن انوامن رو اندرینی مختلف قسمه شندو رو پاکو پروردگار سپات دایمند دیتی سور ہے دایمند رو اندرینی اوست پوردوم شپیر غولی دنیا قیمتی همی اس کے آخری سونی ہمیں تک اس پا انوامنٹ ہوئی سا اس پا حتر ابھی ای پوپوک ایوین کوئی گت نسلو دی حتی پروپرٹی کے آخری شیر حتی یور میں موتا بیچے اس پا تانتے ایوین کو سین
असला इवन नो क्या पता नहीं कि क्या कोशिश तक नहीं दिमाग से गुजारिश है इसकी इस पर कंदूरी की रोई इन्वायरमेंट सो करूं कोशिश इस पर नस्तन जातो इन्वायरमेंट कोशिश करम की आवक इन्वायरमेंट करूं को कोसाना तो पृष्ठेली कोसान हतो ते नुकसान किनो तारेतम हेस इबादत दिया अलबत्ता ई प्लास्टिको की मटाइयो के इंसान अफ किनो बेचते इबादत वा यार से इस पर हमें मतलब इस गए बड़ा लोग तो की मूल थाने रिमोश हलवो अतन बारे بروغ لگی دیده هیچ کس استراتژی بچینی کی حتی تان ته انسان جال بوتی ایلوت خود دنیا تا چوبات کا کته سر کورم کن حتی انسان سات چتاری روی کاش پیرگوشی کانا و جوانا رینجر شغلات ناس اس په حال بوسیت اچھا ته بچه هیچ کے پلاننگ نکی کیا کوشش مجان बहुत शुक्रिया जीवन लाल जिंदगी वो अहम लियो प्रो खास करी है या फायर वर्क को हवाला के किलो प्रोफेस से हनसन आलमी लेवल दी हसरा बहुत ज्यादा احتجاج بونين دي هنسن خاص كوري نو سالمي اما جانا وهليو تا ندري برتا ما پور 8 घंटा اسارني هر اسارني 8 घंटा तो अष्टोद्र संरे 8 घंटा महारासा करोनो है मजा दे ठीक ديدا لالته بك هميدان بو شيل لونس بسم شير رو بكو يا خنيش ناري او بشاغني تغارتي كاكي تسوني كنام كاكس بارتيسيبنت سوني اتن سوالات مقدم بكو هي اخري जा سوال لك چونگه है چپسو سم جوستا چپسا انوائرمنٹ سم جوستا हेरिटेज सुरा दी बोकुरुम बयान बिको दी है हवाला दी की फुक इस पते किलो प्रो की हेरिटेज हवाला क्या कुरुम बयान और हेरिटेज हवाला कुरुम कोर का क्या मसाइल शनी मुख्तसरन है हवाला किलो प्रो चूंकि हनुन दुस पमुजा असुस पाएगा फायदा गनी है हवाला दी फुक बशा गांतम ايش اللي وايد خانس باش كي ان بالد رويا مي جدي دي باس بونجا مشي چرچه جو كوش کومل مگر ارز هس کی گزارش بس تهمونی کوسی کی हेरिटेज अंग्रेजी लफ्ज रेमियन मगर अवर मन कितन लाजा सकाफत रेनियन खोतनन इस्पाते नो दुनिया सो सालुट सकाफत है की इगो हुश को नाम सकाफत ननु तकदर ततो तकदर लुठरोत कदर दुनिया के दी इजनियारियो जम कोतनन अव कल्चर रमन शैली के इजनियारियो हुश कोरी इंसानी अखलाकी आगदार वंद्रेनी क्यों सोरा दी क्यों एहसास कोतनन माह या कमजोर जहन रान की हिस कल्चर रान लिहाजा हनून अब पता नहीं कि माह अल्फाज मा जेलन तनन मा दुस्तनन तनन बोशुम सरे की इस पर हनून सितारो चो दोलो तांतनन कल्चर सौजी सुसी मगर सितारो चो दोल इस पर कल्चर अंद्रेनो इफुफुकिसा लिहाजा इस पर कद्र इज्जतो तन मुजात एहसास व खत्म करी क्या मुश्किल कल्चर रान इस पर तनन कल्चर तनन कातुल रिजाल की तिशर लिहाजा अर्ज हिस्की इस पर कल्चर अलबत्ता हिस्की ये खुश कर कुशी इस पर कल्चर मौजूदा टाइमा कल्चर तनन हानि लुट नुकसान इस पतान तरासुस की निशार गिती मोशो कल्चर नो अवाल बता बो मुआजरत उसरो है लूदो मन की और अवा बो तरीका लुदु को कोशिश को मन की अवा के रोयन की एज रहमत अली कल्चर उसरो कुरुम को अवतन कुरुम नवियत ताकि तुमसा बशागनसन अवा तमाम छुतर वंद्रेनी पिसा ताकत उसरा पिसा मोहब्बत उसरा कम से कम चो पता तोरी रोयन मुख्तलिफ तबका फिक्र रोयन अवा डॉक्यूमेंट्री फिल्म ची पेसुम हत्त मासूम का दुनिया सफार दिया रेनी मगर मसवतन जिंदा सुनी अब हत्तर शेली रोयन हवाला है लियोदोमन की हनून खास कोई क्या कल्चर क्या शेर है कल्चर बौद्धु रोयन क्या रोय की कल्चर कुरुम को जे सुनवा हने से कोनियन गेक्लास नस्लो रोयन सुम स्पासुम पाशे को तन क्या नो बेचुरन स्पा हानि भी सुसी लिहाजा अर्ज हानि को सी की स्पा कल्चर स्पा हते बेहतरीन म्यूजिशियन का क्या आस्तानी अते शेली कल्चर रोय का क्या आस्तानी हते तन सरा हाश बशा गनी सुम की खास कोरी अवा क्या उस्ताजान का की बोनन का किस पतनन एस कोनन अवा खास कोरी गरम चश्मो स्पबुला खान बाबू अवा पूरा आतो डॉक्यूमेंट्री मा सुशनी हसे के कल्चर प्रेजेंट की करो शो तालीम के कल्चर प्रेजेंट की करो शो मिसाल के तौर पर मुख्तलिफ अवा वलचु बजगियो बशरो गनियसुम अफजल बाबू बशरो गनियसुम सुबदार महमूद पाला मुसर गनियसुम अवा मुख्तलिफ مستوچو گانر اون موشو مختلف رویان سر کلچر و بشر گانی گاتت کلچر هلیو دیتیزون اجن دنیا ایغوت کل قدر عزت اور ایغو قبول کوری کیا خشیر اس کلچر ایغوت معاف کوری کلچر کو هنون میوزیکو نامو سرا کیا روی پرشتا گیتی مطلب شیلی ایغوسو خوش درونگه یک دی کلچر ایغوسو
مدد کوری کلچر ایگو قبول کوری کلچر هنون میوزیکو نما هم مختلف قسمت سپا سپارشنین پشتانگیتی اسپاتن اودی کلچر سر کورم کومران هموش کلچر سر کورم کومران مگر اسپاتن مجات اتفاق کے کلر طاقت چر ہتو علی سوسی ها کاتان ته کتاب نیشکو کوشش کوین جولی اوزان یو سوام شی هر ایموشن ته پیسا دیتی پیشاورانگیتی تیم تو دیتی تن باشی یا گلگیت آلتی تیم تو دیتی باشی حتی حقیقی روی بيحتفل كوني هنون هاتو ماشينو تي كي ماشينو سر كي وای تليو چاكوسن ستار رو چاكي كمپيوټر چاكي دول دي كمپيوټر چاكي دماما دي كمپيوټر چاكي ليو دي كي کلچر یو دو سن ما بلبل اسپا او کلچر سر مچا كي زیاده لیو دي او هه کلچر هه علم بالکل نا آشنا موش مگر وا ہے اندرینو درخواست کوم کی کا کی کلچر صحیح ہوش کونین حتی خبیر شیلی روی کا کیاستانی حتی تن स्टडी ته کا کادو بونی ته تن کتاب هنون موجود شنی لہذا حتتن اس پا پرزاو کورم کلچرو وتا دلیدو من مختلف ات شنی کلچرو کا کیا قسمه گنینن مگر اوا بار بار هلیو دو من کی اس پا حتر ین سریان اس پا فونی کو کلچر بشے کو کلچر اس پا مختلف ایک شیلی کلچر مختلف ایک سالو مراس کن کیا شنی اس پا انسنن 21 مارچو شیر یا مطلب اس پا ہمیں پیندیک شنی یا ہمیں ہر لحاظا انس اس پا هنی خوش قسمت روی کی شطر اس پا مجھا اس پا کلاش برادری سو پورا پاکستان کلچرو کی طاقت اس پا سو شیر اس پا شطری کی تن کلچرو ہر کا شیلی یغو مجھو نغری یغو سو مدد کری ہنون او کلچر سر کرم کمارا کو موش ما سو مدد کری ما تو سوچو دی پھار گانی تنا تو دی ما مجھو غری روپیہ شامل کری نہ تو تانت کری نہ تو مت کری از که کلچری که چطورشه نه وحید خان حسه شاید دنیا کورا دینی کس پا کلاشن کی گانتم که ایون که کلچر کی هتن شیر شاید هت اچاردار خوشکورک روین مجاهد بیروان هت تن پیسو تن کلچر دنیا ته مطلب پاشه خراب پاتی ملکو هت آباد کو باشوی مگر اس پا هتن مجوتی دی هتن کلچر دی تن هم جدیدیت و هتن سورا مطلب خصاو کوری هتن ازابادره هتن دی تکلیف هتن دی ملپس دی راهو اسباب تک کوری یسوسی کو همت ما مختلف اتچنین بهر علاوه هو سورا بو زیاده لودی کنو من که خاص خوشان موجوده در روح کلچرو نه ما هوش کوری یسوم نه هم سورا و که خاص لودی کو من و موجوده خاص ګور نوجوانان انصاری هر جگہ ایغو دیتی هر جگہ ملپس کی جو تاتو لیو کارنو کو تات جو لیو کارنو کو دوری کو تاتو شتوری جو دوریه سیکا تات درود نگوین تات دوریه سیکا جو درود نگوین یار کلچر بو ابا تبی دیجر اوا ہے سورا مطلب کا کورا کنت دی کو گوا کلیو کشته کنو من کیا قحط الرجال کی هنون اس پر شطر و کلچر دیجر اوا هم بو مشکل تصور کو من بار بس سو سری حیا امید و غش غیر ایمان کی صحبتی تن ذهن سورا تخلیق و تحقیق کوری تن تمام طاقت نسبت گونانگیتی هیچ نیارو اسپاس وقت چو مواقع متن سررن بهشتی شر بو کیا کور کو ضرورت شر واحد خان صحیح لال بہت شکریہ بو شیلی درخواہ ہمیش نارنس پس مشغول ہو دی موسم وادی سوال شنی مگم اوہن سن ہیا ایرو پلیٹ فارم اوپن کو من کہا کہ ساری سوالات بشا گنین یا جولو ہارشی کہ شیلی شیلی نفری یو سنی بسا لالو تن کے سجیشن دنگ مشکمی بسات پتا کی لالو ہانی وقت ہوئی کورم کوین مگم سا ذہنہ کہ ہاش لو بوئی کی یار ہیا سورا کورم کو ریلی گرے کو حسدی مخیلہ لالو بس دی مفید بوئی حریتان ایرو حوالا ہو پشتیلی کو بین بiko espasum nafiha ustanus ne suni biko sama sanas khurshid tan lu ki praw tagarachi akona ki mashkili السلام علیکم لل سخت شیل یو برای حواس گئے ہیں بالکل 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 کار کو من کے مجھے لل و لل غن روی کا کی سنی ہے اس پر ریل ہیروز اوا یونیورسٹی اسکا جترو سر پشتی للت کول کوری استم کی شاید ہو یاد بوئی نو بوئی کی اس پر یونیورسٹی اندر صفائی اس کے سسٹم نہیں کی بیکو تو یو گے اس پر اسٹوڈنٹ گنتا سپورٹ کو سر کو لل مت تے کی اس پر انوسینو دی ان وی سی رہتے بیکو پشاور یونیورسٹی ہے حالاتیاں سو پشاور یونیورسٹی باتم کی کاغذن پلاسٹکن صفن پالینین پورا یونیورسٹی پتغورم بشیر پورا کتگین مملا آواتن ویڈیو سوزے کوشش آشتم کی سوشل میڈیا پلیٹ فارم آہتن پھالا کم وقت ترقا کنسرن اتھارٹیز اس کی تو کم از کم پشاور یونیورسٹی کے آخشیر کیو لوٹ ادارہ ہے اندرینی کم از کم ہاشلو بیلی کاتب پلاسٹکن اوپن ایئر پالینین بکو
هموش सिस्टम आते आवातन सोशल मीडिया शेयर दी आतम बिको अनफॉर्चुनेटली हाश में की फोटो फाला की 150 कमेंट गोनियन 500 लाइक गोनियन ई बंदे जे तो शेयर नो कहना तन शुद्ध को शेयर नो रनी मैं रिक्वेस्ट हाश की है हाश मामला तम बच्चे लल वेबसाइट कंदूरी जुन का योसुम की सपोर्ट आतम या थे वीडियोस दे मसुशेनी पिशावी यूनिवर्सिटी अंदर तक पलेनियन पूरा यूनिवर्सिटी कुशन भी शेयर हत्ता के तरका कंसर्न अथॉरिटीज उसकी तरेतम है वाला कुरुम बो यूनिवर्सिटी अंदर नी सफाई इश के सिस्टम नी की है सख्त शुमस बेन बिको है यानी रिक्वेस्ट मफसद शोई बिको अल्लाह हश की ललो खुशान हल यार बिको हम इस पर रियल हीरोज बिको है हानी है कमेंट शोई मा बहुत शुक्रिया खुर्शीद वो ज़बरदस्त लुक रहा है कि यूनिवर्सिटी अंदर ने कि यस शेर सफाई हवाला शेर मखला हो हवाला वहाश की अलग खर्च की डिस्कशन बेलिक बोई और अतरा का कि खास कोई स्टूडेंट पॉलिटिक्स शेर हतो इस पर बहाल करे लिक स्टूडेंट का के सुनियत तन हवजन उसने लिक और सोशल मीडिया से आगे नो लिक हेरा स्टार्ट विदिशनार है पुष्टि बोली लल है हवाला केलु दोसना मगम है जान जिंदगी अवा किचे के हर शेली मोशो ना जेली मासुनी espaço malapski khurjis ke projne ki awatan ajelian gani albata hista pata ki pisaguna ajelian gani fi university environmental department do HDO sumilao biti حتى كزما مثلا هيا شيء كوات بحال بانتهاء خفابتي اليود ومن كو حقيقته ديلك ما سو طاقت حتى ما it was 2080 هي يونيورسيتي اندريني بي مختلف تناجلين غني حتى هنون يونسي ملازمات غني بوجاغين بيسوني او حتى تن غني اتش دي دفتر بيكو البس صد بس ما اورك اورتم حتى اورسو ما مليو بيكونوا لاكاي اخري او اليو ديك ماش كمان كي بالكل اوا ما سو مشاز ده منير سايبات يا حتى غني بيكو حسدي من لفظ كيس با دوست موش بوجام موش هبرتا غنا صفاي كورا كايو buki biti sunete reko dia wa todi to salute kori और ऐसा काम बोला को कि कसर खफा biti tan ताल्लुक no chinelik katat kya करते दि तो हते ताल्लुक अलबत्ता अवा गलत कर दु बेतमरे अवा हते यूनिवर्सिटी तनाजिलन गनी यूड विंग साउजेगी ती सुमती حتى زمانا मतलब अवा मुख्तलिफ अजिलन अवा नमंद गनी को बोम क्या तजिली तन लेवल आते कोरुम को दिसा स्पातन रेनी ला कितन तन में मजा बिको मा यूड विंग का तंद्रेनी असवास निशन सिकोरु मारे यूनिवर्सिटी अंद्रेनी है कोरमान को इजाजत स्पता हता टमा दिन नो प्राणी अब हने से गुजारिश को मन की अब जियो की मासु मिलावनी अब हने को बोम की अब कमा बस अब शाउर तो गोमन मिनिस्ट्री क्लाइमेट चेंज हो का कि मिनिस्टर पिशाउर वासुर असला हता हर इनचार रोई किनो हमी रोयन ते पता तन्नो बेन की क्या मिनिस्ट्री या क्या कोरमो कोस्ट की जन नो बेन बोयन हते रोई एहल नो बोन रुश नो को नत حتى كاك وش كون اصلا environmental department كاك هي شير حتى لو ين ثيوري تشي اين زيسوني practicality يا تقريبا انت خالي ايش كان انك ديجري دي يو نزيكو موش من لابس كي كم موش كي كار موا موش تن ذات چینج کی سو چینج کو بو ته سیستم ته شیر وطن غنیاش کوم کی باقاعده و بي حیات پات کی عربیت وزیر سودی ملو بوم اچ ڈی سودی ملو بوم هت مهانی کورمته کیا کو بالکل بوزیت مگر هت کہانی सही शैलाल बहुत शुक्रिया और हया ज़हूर साहिब हया एरोदी कमेंट होती कोरिया सुगी हो है कि पोर्टल शहरा दे एस्कोर को बोल मेरे बाकी खुर्शीद हम हवाला मजीद लालुसुम इन पर्सन दे मशगूल होसी करीम साहिब की तान सवाल और या तान कमेंट हो अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम वालेकुम सलाम चेयरमैन साहब ते नमस्कार सलाम बेको बहुत सुकुरा लुदी नो दिया तो पचन अब त है प्लेटफॉर्म जरिया माजरत होते हेराची ई कमेंट शो ओरोटे का खास कर क्षेत्र अंदर ने डिफोरेस्टेशन क्या कि जंगलात अंचिनिसियन हेटे का अब पूरा जो पेपर दे हेटे का लोदी साम बेको इसपा खास कर अरंदू साइट या द्रोसो साइट क्या डिफोरेस्टेशन की बयान हाथे पेपर आज निशीश की 2030 अपद हायर रेट है कि डिफोरेस्टेशन चोलिता है तकरीबन 85% के की फॉरेस्ट शेयर है जगह डिप्लीट बोय खत्म बोय रे बिको और ओवरऑल क्षेत्र बड़ा हार्श प्रेडिक्शन है कि क्षेत्र वाइस दिस पाकिस्तान 4% है क्या मतलब फॉरेस्ट शेयर ओवरऑल जहाँ मुझे क्षेत्र 2030 हाफ करंट रेट है कि चोलिता है तकरीबन 25% के अक्षर ओवरऑल क्षेत्र रेगो स्पत पता है कि स्पास जंगल दिस हैद्रोस साइट या अरंदू साइट है ज़्यादा बिको है वो अलार्मिंग सिचुएशन बिको है मुझे कि कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर्स यानी स्पासा होता पता
कि इस पा है कि पाले को बचे के कि दार इस्तेमाल को सेन हेस जो आश की बिल्डिंग को बचे के कि इस पा बिल्डिंग एज अ बिल्डिंग मटेरियल क्या यूज को सेन दारो बिको अवई हेटेगा फुकरो आर्टिकल दिको निशिस तम भारत मगा स्पा असला मसला आश की चेक लाल लुदन स्पा में प्रैक्टिकल के की प्रॉब्लम्स क्या एक्शनी हमुश के इजना टेका लुदी को आदतन का ना सीरियसली दतन रेनिया ना दतन टेका कोस इंटरेस्ट तानी की स्पा बिको अवई प्रोग्राम कामरो हतो क्या पुरा तो नो आतम भारत असे एनवायरमेंटल डिजाइन नो टेका वशो अते प्रोग्राम अब जॉइन कोरी मत मतलब हश मत साथ है कि इस पर क्षेत्र खास कर है बिल्डिंग मटेरियल है कि मसले से हमो पाचे इस पर कुछ अवेयरनेस रोयान दी को जरूरत है खास कर लाल चूंकि साइट कोरम कयान बिको हेस्तान खास कर अवेयरनेस सेशन है इश्तारों की शामिल को बताए कि इस पर है लोरो दारो अल्टरनेटिव क्या किशनी मटेरियल सांस मार्केट है किशनी चुम्बरो शिकला किशनी या हार्ड विनाइल बेको प्रोसेस्ड वुड गयाना से मतलब है जंगल अरिनो बल्कि तो मुख्तलिफ वेस्ट मटेरियल साउजिनियन बिको बिल्डिंग हम बजे इस पर हेज देने के इस्तेमाल करता माततान अवट्रत सीबीए दी कोर लोविस तमतान को क्या ऐसा जावा बिको हते इस पर कॉस्ट इफेक्टिव दी मतलब सस्ता परनियन एज कंपेयर टू क्या कि इस पर है जंगल लकड़ी वांगी इस्तेमाल को से हेज ने इस पर प्रमोट को जरूरत शेयर बिको हेरारी लवा कि इस पर पले को दारो इस्तेमाल को से हो कि लाल लूप रहा है हो पचन बिजली इस पर किया सोई बा बिजलियो या तो ताते अवेलेबल बिक्शर जो आ तो इस्तेमाल को बरा के अवेयरनेस शेयर पा अवा एक रेसिपी दी कुछ वक्त बेहतर इस्तेमाते बिको इस पर है मसला असला है कि है बिजलियो हाश बेंगे इस पर अनुसो टाइम इस्तेमाल नो बयान बिको छियो टाइम इस पर हो ज्यादा इस्तेमाल को से ना तेरेन दी अक्सर जगह हिचक तक बिजली गार्ड क्या कि दहन शिनी हेता ना ते एफिशिएंटली यूज नो बे मतलब कांदुर की से जनरेट को यान हानि से यूज नो बे तो ई वजह हाश के हो है अनुसो टाइम इस्तेमाल नो भी बिको स्पा बोइस नारी हाश यानी कि अदतन खास कर हीटिंग या इन सी को स्पा क्या प्रेस कोशियन बिको जापान या इन सी को स्पा कुकिंग को पचे के मामलात छेनी बिको कुछ इस नारी यहाँ से मार्केट ऑलरेडी की थी नहीं बिको हततन रोयान ते अवेयरनेस दी को जरूरत है कि अतन इस्तेमाल कर की शुरू रहता नहीं सस्ता दी पारी एज कंपेयर टू है वुड इस्तेमाल बिको अच्छी है एस दी एनवायरनमेंट फ्रेंडली दी बिको अच्छी एस दी इस पा एनवायरनमेंट फ्रेंडली बहुत है पर्सनल लेवल और एज अ होल दी क्या कि इस पा डिफोरेस्टेशन क्या कंट्रीब्यूट कर इस पा है पाले को हैदार बिको हेरारी इस पा बचत बोसी बिको हमें जो एसोसिएशन में लाल की तान है अवेयरनेस सेशन खास कर है बिल्डिंग मटेरियल हवाला बिको है इश्तारों की अवेयरनेस और रोयान दिको कि हमों की तान एजेंडा शामिल है मेहरबानी को थैंक यू बहुत शुक्रिया इंजीनियर सही पढ़ की खबखा बो ज़रूरी लुआन प्राउ तू और हनीसन मखला काफ़ी है सुरा मशगुलगी शुरू बिती शेर और कोरम दी कोनियन खास कोरी आका वाला का के सुनियत बिल्डिंग गन हवाला हनसे कंक्रीट और ज़्यादा इस्तेमाल कोरी बुनिया मखला के अस्पताल सौजे सुनी हतो हतरा हो एस अप्लाई कोरी सुनी सेंट्रल हीटिंग को बिको है वाला मजीद इंडिविजुअल लेवल कोरम को ज़रूरत इंस्टीट्यूशन सा बेरन सी बिको लालो तन बहुत मजेदार सजेशन ब्रो लाल क्या तान रहे हो दिक मुश्किल से करीम हो अवा शुक्रिया कुमन इंजीनियर को मत हर जम सरन के यू क्या जेली की मकार को नन अवा हानि खुश नसीब मोश की हमें सब मा वजूद और हिसान होन इंजीनियर अवा अलबत्ता है कि लुट आर्किटेक्ट इस पर है इसका कैसूर पाकिस्तानी इस्पार अवा है मुझे कोशिश करिए सुन हो मिलो बिको अलबत्ता हेलो दिपसा दोम दिपसा नेट मत काते लिंकवान जास्तनी हाश कस्मो खास कोरी हया इनोख के हाउसिंग प्रोग्राम तकन अतन बचे गोयन हनसन निस्पा है वो आसान तरीका हाथों को बाग बेता मिस्पा मगर इस्पा हर तरीका को सन की क्या आबादी सौजे वा हाथों बचे क्या दुनिया को जुता निकली आबादियों सौजे आह नहीं मतलब कि लेटरिनो डाटो केवल टिको सिरे है इस्पा औकात पता तर इस्पा निकी लिहाजा है किस्मतान इस्पा आसान तरीका बो मतलब लाखों रुपए खास को सारी बो कम तरीका इस पर को बाग बेतम और है औरतों सो मिलो बिको बच्चे ने मा प्लान शेयर और हतो सु लिंक आसुम और है किस्म हेलियो दी तदोम की अवतन इमिंबारो लियो दिक मशकिम की अवा खुश किस्मत के असेस पा अंसन मदगलेश तो कौन जगह दरन मुजो असिका मैं दोस्त मोज में इमेंबर जब सो मिंबर मालतीमा पशेते की हतरा अलतिया से प्लाईबोर्ड और सिलिंग ट्रक आसुम और हतो सु के माली
اسنو شوی مطلب که کامینو کلکو باید مگر موشو لوشیر هنس environment رو که کهشنیا یا ایموجی چطور بازار موش تین گنوا هست استیلو هلایت ولی تین گنی کو اوا تو درخواست آتن ایما شیرین تو اس گنی کی هیا رنگین تین گنی کی کرتے کی ال ہو کے مسئلہ شیر اور ایما بلبل ہے استیلو تین کے آخی شیر یورو رشتی کی حیرت ہوتا ہے هس هیا هارن دو سرغون اچ هروشتیو التی شایو زپار چک بی حتی غنی دیتی هس اسپاه یورو هروشتی ایرا دیتی اورو کام کو کوگ بی حسرت ہے کی گیتی مسومیلو بیتی هانی خوشان بیتی ہے ال تو پتا که عبادت کرے تو حسد نان سجوستا تانسار علاوه کندور خور ینت دی حس رنگین مل مختلف کلرو گرین کلرو پو کلرو الیکو هانی پو پو کنٹریبیوشن البته انسان تان ذهنو سره پو کوشش کیاره لو دیزاستر دی باش گوین کی چکی لولو اشتراما فان نسسن باش گوزن کی ما یری کی ما بزیتا چکولو مجو شکریہ مہربانی لال بہت شکریہ. اور اسلم تان سوال ہو یا تان کمنٹ کو thank you so much Wahid Brar. Rahmat Ali Saib, Assalamu alaikum. Bo mazadar mashghulgi takar tan korar goyan luan diko ma I suggestion wa I sawal hash ki samasar nas ki tu है overgrazing और low prow इस साइड स्पा overgrazing और low दुती हार्ट सियान की overgrazing को वजह है स्पा हॉर्न गोनियान क्या की environmental issues शिनियत ज़्यादा बोनियान इस साइड स्पा है दो सियान की स्पा पुशूर नॉले सियान स्पा देखिए कि organic food वगैरह शिनियत ख़त्म बोनियान दी मा हिसाबा मा ख्याला हाश की है overgrazing को solution है कि alternative overgrazing बेली क्या चरागाह क्या किशन क्या क्योंकि इस पाबो इस्तेमाल कोसियान हाथतान इस पास चेक एंड बैलेंस लाइक याश करो लिखी हाथतान सालाना कंटिन्यूअसली हाथतान अते मान विषयन वाले लिख अल्टरनेट बेस्ड वाले लिख इलु इस माय सजेस्ट शोई तथा सवाल कि क्या आया हाश पॉसिबल वो या नो क्लस्टर लेवला देह लेवला या इंडिविजुअल इससे ग्रो देह सता क्या है पॉसिबल वो या नो यह सवाल शोई जो सजेशन आ शोई कि आल्दो वो अवेयरनेस सेशन इंतहाई ज़्यादा कोरियस और इवन आका लेवला फोकस क्या कि फॉर्मर फोकस शुरुआती लेवल आदि यहाँ ज़्यादा अवेयरनेस सेशन बितिशन की हाँ जो कि यहाँ से आवा क्योंकि एज अ ट्रेनिंग ऑफिसर को कोरियस फोकस आ तो उस पर क्या बात कि अवेयरनेस सेशन आप पचे दहन बावश्तम रोई रावश्तन यार में फोकस वाला हानि बस लूदी थी बियान दी क्या पॉसिबल है कि तू ई मॉडल विलेज ई गानी हतरा प्लांटेशन कोरी तू अदो पाकिस्तान लेवल पचे को बोस की चाहे तू बुनियो कासिमान दे होता अफगानिस्तान हतरा इतु से रोल लेवल प्लांटेशन प्रोजेक्ट ई कोरी गानी तो साला पत्तू तो चेक एंड बैलेंस लाइक तो आउटपुट ओ ई एज अ मॉडल पशे को बोसा चूंकि तू सफाई दिकोरम कोरी येसुस तू है दावो सुरा हेलु दिको बोसा की चित्रा के ई हाश रोल मॉडल सिरे तागे चिकोया ना या एस दे क्या से बिल्कुल सफाई आरी बिल्कुल मलाक कि हाश रगो बोसा की मसमी रोल मॉडल देह से चाहे से बुनी से चाहे से गर्म चश्मा से चाहे यार खून से बरोल से कि आवा तो दुनिया पाशे को बोम की हाँ है मसु शेर बिल्कुल साफ पाक एज अ रोल मॉडल क्यों रामोलो दूर मखेला हरो बारात पत किलो प्राव और अगर ताकि हाश इनिशिएटिव गानी को एशनी पता सु मदद को तैयार हाश प्रोजेक्ट कुरातान क्या कि इनपुट से जिको तैयार इससे गरो ऐसे 20 25 30 क्वेश्चन खानदान बार से देह बार हदर प्लांटेशन प्रोजेक्ट को या तो रोल मॉडल को पाशे को बोसी हाया मैं इस सजेशन और इस सवाल शोई थैंक यू सो मच बहुत शुक्रिया असलम वो ज़बरदस्त सजेशन प्रो और काफ़ी बो हश की प्रैक्टिकल लू है बिल्कुल लाल है वाला क्या एक मुश्किल इमा जिंदगी आवाज़ असलम इंतहाई शुक्रगुजार की अलबत्ता लू है कि असलम अवेलो है सवाल है मखला सुरा सोई هسه क्या اورلیو پرای اوورگریزینگ اورلیو دی مالن اورلیو پرای امار دی هلیو یاد دکه کنا اسپا مال نو هلیک اسپا اسنو اواز شروع کا ایلو دی تیسم که خباز لام اسپا جاین کوری است نو سق بوته سق اسپا مال نو هلیک لونو دومن مگر اسپا مال هلیک طریقه بتا بتیشن هنسنن بنیو گولیو و ناستا دیو تفرتم کی اسپا مال هلیک بالکل طریقہ هلیک حتی انترنتو بالکل سیستم شنی هنسه گجور تن مالان گنی بروغل دیته होता है گجور की तन مالان گنی بروغل होता है دی حتی اندازو واحد خان باید لیدیو کی چا بوسیس پا
ऑलरेडी हते शुरुआत जानवरम ताना से न होई हेस कितन मलन गन्यत्रा होता है हेस वो मुख्तसर जवाब जो मदुस मतहालु पर की तू मॉडल गनी को इतन रो वाला क्या रो अब अल्हम्दुलिल्लाह जहनसनन पिसा दुओ बरकत व पिसा मेहनत व पिसा होना शेली जहनन गनी आवाज को यसुम की नो यूनिवर्सिटी नो कॉलेज नो स्कूल अब हनसनन यहाश तरीके को कोशिश को यसुम की तान अब तान दहली वेला सक ई मॉडल व साउजेम खास करी अब तन प्लानो तन सिस्टम तन से चेंज को यसुम की अब हनसनन ई सीडी लेवल से करूम को मन और इंशाल्लाह ताला तो बहुत ज़्यादा कामयाब को चांसेस महसूस हैं और इंशाल्लाह ताला पिसा कोना ब्रागिंग और प्रैक्टिकली है तजुर्बा के आखिर है तान मा इजा होते की को बिकार ममा मजबूर है और हते बचावा कदम आश गनी सुम की मशरीन नन मा का की शोई महूश को नन 24 साल तो उम्र बितिशेल हसतान कुठुक द्रे अलबत्ता की 54,000 फोर्दू माहत शिरीन नन तान नजिय सूर और हते तजुर्बो पेश नजर अब हतोतन है शेली जाओ लियो दोमन की अब हो प्रैक्टिकली अलबत्ता इजकमा दहन इस पर लोग दिए सुसी अब हो मॉडल गनी को बच्चा वतन डिप्टी कमिश्नर सु अपर सु लियो चुकी सु और अब हंसे की बात हम अब मलिक अमीन इस्लाम साहब जिस पा है मुझे तो सुम मुलाकात दिशे मा पेपर तैयार दिशे केपीए दिया वाश की कोशिश को मन की हिस्सु मुतालिका क्या की रोया सुनी अब हतन सु लियो चुकी अब है कोरमो प्रैक्टिकल इंप्लीमेंट को का 25% कोरमो कोरियसुम और पिसा होना अजीम रोयन यकीनन पिसा इल्मो चुनन मोहब्बत व तलबगार बिल्कुल है सुरावा 100% कोरमो बचे प्लान और है सुरा 25% कोरमा इन प्रोसेस बितिशेर बाकी कोरमो बचावा महबूती है इंशाल्लाह ताला मैं यकीन जो ईमान क्या वतरा कामयाब हो बाकी सफाई हवाले से इसके किलो प्राई अब इंगार लियो सतदी को कोशिश कोम की बल्ले चावा अलबत्ता की 20 दफा एक्टिविटी को यूसु मगर मैं अवल क्या कुछ तकदीर बदल दी को गुंजाइश मा सुने की अलबत्ता हमें कोरमान कोराओगी को जहन खोलाओ बयान बल्ले जो आई वाज अ हाई स्कूल शेर है स्कूलो गोने ने मुल्दवाल्टी आको दफ्तर शेर है दफ्तर गोने ने वफा हवा हम गादी 10 से 12 साल पिछतो फुटू मासु शेर अब तो शेर को दिबो मते फा बगवा क्या ठन छोरी नो शोई ठनन सरजियत का गास हते गली शनी क्या वतन दुस्तन तन हते इलाको पुका जेलन गनी हते एक्टिविटी आर्तम हते पुष्ट ठन हते कसमो शनी का गास मगर अवा हते गार अच्छी हनस दी हते फा बगवा हते मंजर मगच गयन शाजु नादिर का गास हते गनबोनी अलबत्ता मॉडल हेलू दी को तद बोम क्या वा दोलमुत कॉलोनी हाश कॉलोनी की अवाते हर 20 नन तदब्रार खास कर मशरीन नन इस्तागिनन एहसानात कहते मगोनाई कमजोर मोशलियो कार को ये सुनी अलबत्ता हाथे कॉलोनी बजा मोशे से बहुत ज्यादा जाम मगर हतरे क्या नन इस्तागिनी क्या कोरुम की कोनियन बहुत ज्यादा जाम कोनियन अलबत्ता मॉडल वजूद व डीसीओ गने टीवी को हसात तंत खराज तकसीम पेश है मगर वदी लेक ऑफ यूनिटी वाही व काबिलियत हतेश नारिस पमुजशेर ममुजशेर तमुजशेर हतो पूरा किया था अतरा बहुत ज्यादा अवेयरनेस पोक्या को बोसन हश कोशिश हतरा कोरियस्तम कंटिन्यू दिया रोया तो कोनियन अलबत्ता हश की 50% हतरा आवा शिरीन नन इस्तागिनन ताकत सुरा मत कामयाबी दीजिए। बहुत शुक्रिया लाल, बहुत शुक्रिया। और मुंतज़िर साहिब को क्या सवाल शेयर हसन मखला या कमेंट शेयर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आवा कमेंट तेरे को ना क्या सवाल फुकलू मजा ही नहीं की थी तो और इनकी कोई कोया आदत तो चला रहा था आदत तो चुकी निशिया सुनी हाश रोई की आदत इलू मजा नहीं हाश है की है डिस्कोर्स डेवलप को आंसे जू तरकाशी नहीं डिस्कोर्स डेवलप को एमो शो खोवा करावे ने खोवा आवा कोशिश को लुदी को आस्ता नो के दराका दीदी इस पावर में की हो है लुआ नाश की लू फाचलेक दी जरूरी करूम इशनारा बरा लू दिखनो इशनारा बरा लू दिन की हो हसे आश की इस साइड ई प्रैक्टिकल साइड छे ना आश की वीरसी की इस पर से के कान बैसी ठीक ना उर्दू बैसी आश की एस को सी क्या नाम सफाई कोसी हेस इलू है प्रैक्टिकल को हेड बेलिक और गैर आश की इस पर
दुनिया लेवल के हाश पॉइंट तोरिए सी की कहता है कि सिर्फ लू सुर के आनो मगम लू फाचल एक दी बोजरी और हेलू क्या तरह कादिली को इहा शुरू सुनी की मावना रोय कहता था कि खाली फुकरा इंटरेस्ट शेयर और फुके वजह परेशान इहा की ऐसे की करीम लुपराई हततांते हाश की है प्रैक्टिकल साइड दी पता ठीक ना इकोनॉमिक्स हो क्या की मामला नहीं ऐसे दिया दंते पता कैश ना कॉस्ट इफेक्टिव कैश ना एनवायरमेंटली फ्रेंडली दी है क्या की इनसाइट्स नहीं प्रैक्टिकल इनसाइट्स और आज की हता की साइंटिफिक इनसाइट्स हेतन हाश की लू शक्लांग जरूरी और हो फैलाव को जरूरी इलू हाश मिली की का की है इस साइटा करूम कोनियन साइंटिफिक साइटा टेक्निकल साइटा और इस साइटा का की लुआन जरिया करूम कोनियन है जो इतु गिग मखला बजरी है जो इबित की फा चलितानी और मत सदन है क्या तपत शुरू शेयर ऑलरेडी बयान है लु करूम बयान ऑलरेडी मगर है जुलू इतु गेलिक और ज्यादा हश की बेहतर अंदाजा ज्यादा हश की मखला इफेक्टिवली हेलुओ रैंक करा तरीक जरूरी की यो प्रैक्टिकल साइड छे ये लियो दिग दिबो जरूरी इलु हस जोलु हश की मत इगार आसर दे की गवर्नमेंट अमस्कोली गवर्नमेंट हाश कोली गवर्नमेंट इस क्या आनो कोई गवर्नमेंट तो बाय नेचर ऐसा नाश की रियासत हो और खास कर पाकिस्तान और रियासत तो क्या आपकी शेप शेर हो क्या आपकी नेचर शेर है तेरा गवर्नमेंट तो सारे के तवक्का लखी शेर यहाँ तपत मगर आखिरी अल्टीमेटली क्या कि इस गयन जिम्मेदारी के लिए खासे अस्पताल सुर गया और हासे मतलब की आवा एनेक्डोटल मतलब आज की पता सुदरू है आज की पता जाती तजुर्बो लो दोन क्या पुष्टि अब है लवारी चैनल हतने मसाउस बोशी हते हेलुओ दिको आज की जुलू पुष्टानी इरतनी की इस साइट आज शुरू की ये बाकी आज की इस गयन इस पर खूर दुनिया से इस पर राब्ता ज़ियत बोनी है इस पर से मवाक़े गोनी बिको ये पहलू है सुशी जो पहलू है मालूम है कोस की आवाज़ उदिती है सुमत नंगी आस्तानी तदगिनी आस्तानी पूरा तकरीबन शक्रा रहमतुल्लाह तान पता है दी कंदुर जगह है दी आस्ते मासू बल्कि वो जगह बिको इस साइड आता नहीं कि है इस पर सुआश की एस दी गनी गयन हो चंद आज की एस दी मानफी पहलू दिशेनी ठीक ना लूदी को मकसद है कि है अवेयरनेस के आपके शेयर है इश्नान बरा सोच समझ के आपके शेयर है शेयर हो सिर्फ हाश कोली की इहास रुखद रेली की क्या रोई की टेक्निकल साइट करूम कुनियन क्या रोई की हो साइंटिफिक पहलू ज्यादा हुश कुनियन हाथत ज्यादा बेहतर अंदाजा कम्युनिकेट को कुबानी या क्या रोई की हाश की हाश की हाश नो की सिर्फ ई बंदा है कर्मों को कुबोई रहे एनवायरमेंट ही बंदो करूम नो न कल्चर ही बंदो करूम आवा क्या बेशाश की क्या इस इम्प्लीमेंटेबल लूनो बनवा का जनरल डिस्कोर्स की चको डेवलप कर ली कहानियां की चको बयान कर ली काश की लुआन की चको सौजे लिख रहे है ज्यादा बेहतर तरह काबिल मैं खिला वो मेहरबानी ठीक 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 बहुत ज़बरदस्त लू है से खमखा हश की है से कि मुंतज़िर लू प्राई है जो इश्नारियन अमेजिश बेलिक की प्रैक्टिकलिटी दिहानी ताम बेलिक और लू के आखिर शेयर इन्फॉर्म्ड बाय क्या नो क्या साइंटिफिक बैकअप के ख्याल से करीम की किलू प्राई है इश्नारियन बरा बिको है से डिस्कोर्स है कि लू शेयर हो ज़्यादा मजबूत कियन बिको लिहाजा ज़्यादा कोलैबोरेशन हो ज़रूरत शेयर और ज़्यादा टेक्निकल रैन दी पुष्टि की थी माहौलियात हवाला खास को रिकॉर्ड मुको ज़रूरत शेयर और है इर्द गिर्द इस्पतान एरो डिस्कोर्स सौजेली लाल क्या है हवाला केलुदिक मशकिज या के कमेंट बोलता ऐसे लिदुस मा अल्लाह के फुक मुजी मा है एस बी नेट दोबारा और तन लालो कुछ लियोन का को कोनो बदम अलबत्ता इलु दिकाश मशकी मन कि ना दुनिया के दिलियो मा एला या अकल है या इसको इनकी के इंसान की नो हुश तरुरान मोस्ट करूं के ना मुंतजिर है लियो 1000% मा इत्तेफाक शे की शायद अवत शुक्र को मन खुदाय दिरु ततान सोरा मेहरबानियों की अवा हमुने पत एज अवा पिसा गनी पिसा दुआ बरकत तेरा मा मेहनत खुदाय मेहरबानी पिसा दुआ शे की अवा है जनारी है माहौल बच शुम बोई रे नबी की मटाई जुतिया क्या कैसमा की कोस बिस्कुटों का गाजो आप पे चीज़ बाकी मये दिनों गए इनकी अवा कुरा मटाइयों का गाजो आप पे खुश को कराची अवा क्या को बमखूर हाथों कोशिश करी हेलू हानि तदोम की पुपुक जुने जे मैं पुपुक जावसुर मैं यूरो जाओ एक बार अमल जुदी ना तो गन छतरो गया पुको जो ऐसे
شپینبک کاغذان اسپا خور کا نن اسپا گنی دی پرشتو استانی هسه حتی کاغذ مغازان تن بسکوتان حتی کاغذان اپار سویی همرو یکی دوتل آتسان سو خور پرشتو استانی ما تا جلی اچو هسه فوق آخومی افت کاغذان دولت سه شپینبک دیتی اچی نسکوات پرشتو تستا اما جان آپ چلر کو رحمت علی کی ماری نوراز بیت تو دیگه مقصد است اسپا یک کوشش کوسین باقی صف ایبتی تو کنم کی نوست مت سرن کی اسپا جام لیوان مطلب دیتی خوشان خدای هموش راست ہے رسول هموش مختلف جام رو یعنی لیو دیگه تو کوشش کوسین حتی تن موشه که وقت شامل کوسی اما هیانو سنو لیورسیزم دیگه اسپا جام لیوان فلانه جام لیو پرای هموش جام مره یار هسته جام کو پرای اسپا جام لیوان نه کانجی نیوشی خوشان اسپا جام لیوان دیتی خوشان مگر حتی جام لیوان سر عمل کر کو ممکن نہیں مگر ما ذاتی کوشش ہے کہ تن کی پردو بیور من اب حتی تسکن گاڑی تن کی کوشش آسوم ما شیرین نانو لیوتا پرتم منا چان نانی کرم کوین دیپ آوا هلیو دومان کی قسمتان کوشش کرلی کی ہوگانی مگر ہس ہانی لوٹ میدان کی ہانی لوٹ مشکل کرم کی دیتی لیلک باتو بچنے مگر ہلیو دیا کو لود ہوسین مگر تو کون مان کو نو بسین زندگی آوا معافی مشک من الفاظ کیا کی کمی بیربرل صحیح لال بہت شکریہ ظفار صاحب چلو دیکھ مشکسن ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام و ساون صاحب پروشیا کی دلت سلام کون کی لل کیا کرم کی کین ما حساب صحیح معنی فخر چترا کیا کہ سو اس پای لت ہم خطاب ہے ٹائٹل باقاعدہ ہم ترکلی مطلب کیا کرم کی ہم اس کین بہت زبردست کرم کین کوئی غرا شاش کی بہت شیلی ڈسکشن ہونی خاص کری منتظر صاحب ڈسکورس سلو پر کی باقی ہے بڑا ڈسکشن بیلک کوئی کس پکیا کی چھتراو جو گلگی تو کیا کی فیوچر شیئر ہستان خطرہ شیئر کوئی کیا ڈے بائی ڈے ہر کی ٹیمپریچر زیادہ ہو گیا گلوبل وارمنگ زیادہ ہو گیا بیکاز پر چھترا رکھ کے کندر کی گلیشیئر سے نہیں ہے مطلب ہر کی بوری کو خطرہ سے نہیں اور جو ہر کی فیوچر ادی ہر کی مزید ہنسی کہ کس پہ علاقان سے نہیں سے روڈ سوز کیوں نہیں ٹورزم ڈیولپ ہوئی بیکاز ہے ساری ہون مزید ہے حالات ہر کس پہ بچنے خراب ہو گئے بیکاز اچھی ہر کس پہ کیا کی دورمور کیا شنی بالکل ہر کی زمو پہانا شنی بیکاز آلریڈی ذریعہ چترال کی افسی ہو دی اس زیادہ شیئر کٹائی مٹائی بہت زیادہ بنی بیکو ہے بچنا کی لل آلریڈی مطلب فیلڈ کرم گیم بیکو کریم بھائی دی کافی جم لوک رہے بیکو ہے ہاش کی مائی سبا اکما ورکیبل سولوشن بیلے کیو ای لو ہاش کی اویر گریزنگ کیا کی شیئر اس پہ ہر سبتاب سے کی ہس ایجورت مسئلہ شیئر بیکو ہرو ای مسئلہ کی کہ لل دلو تی سے کہ گجور کمیونٹی کیا کے سور ہے ہاش کو نہیں کہ مطلب کیا غارین کی گونین بو پای ہلنین ہت اس پتہ تان دی ہاش مطلب چپل ہاش کی بولر غاری شیئر چمر خان گوترا ہاش بین کی اس پتہ ہو چپلی کار گن ملا کے روین بک کی تعداد پای کے سونی تقریباً 500 پای بونی یا 600 بونی مگر ای گجورو سنتن ہانی بوین کی کم از کم 2000 3000 پای تو سبونین اس پتہ دی ہاش بوسی کی کم ماس سلاری مطلب ای گجور استای افرین تو نم مشی ہساش کرو تے کی دہرے سے پیسوں نو گنا ہوتا ہے نو گن یا ساٹ کے تو سم بوز یت پیسن انتہائی مالدار موشی ہتے وجہ ہن دیتی اسے روین پیسان تو دیگو جو موش نو گانی ہے کیا تو فی دوری پیسہ بینا تو اسے نو گانی آش کو کی تو بدمشی آش کی مطلب ما روین ٹکا وامشی بتا روین ٹکا فی دوری تا 100 روپے یا تو پیسوں موش گانی رنو زو گوریم بیکاز آخری تان تے مطلب وہ پیسہ کمائی کوری آش کیسے آخری مو چھترو تن زمین دی گانی سو اور ہے گجور کمیونٹی ہاش کین کہ ہتے دران جیتی پالے ہتے اور روخنین بزمین تو انگا لو کہ با تو روخنیو بچے تو کانو پالے سن ہس بولر کرائم مگر ادی لو ہے سے کہ مطلب گجور جیسی کمیونٹی تو پروفیشن کیا تو بہن کوری کھس دی مشکل کرم کی مگر پوش زمانہ ہاش بہت سے کہ اس پتہ ہو نانگین یا ہمش رویا بوسن کی عام غاری بھی مطلب کہ لاس پتھن سے روی غاری بھی نہیں بکتا تی بھی مطلب اتی کشمان دی کوراوستانی بکو اسدی مطلب اس گرینری طرف باو شے کان محفوظ باو تے بکو ہانی سے چون کہ ہاش کی داو چینج تو کرم کوری دی مشکل ہے مگر یہ ہاش کرم کنم بوئی کی مطلب اگر کی دیہا کمان افریقی اس پہ ہاش کلچر ڈیولپ کی کوتم کی ہے پای حالے کو یہ ہورو دی مطلب ایز اے پروفیشن کی بندہ اختیار آ رہے کہ مطلب ہتو کی مطلب پایو کی مطلب بزمیتا یا خو کیا کہہ رہے اترا دی پروفیشن دی سوز بوئی بکو ہے کانو ہے کم از کم ہانی تے بچ بوئی کی تو کانوی غیر مطلب موچا تو روخنی کو بزمیران ہتے کورم بچ بون اور جولو ہاش کی اس پہ ہے ہاش بیشے کی کمار رسومات پہ ہاش کی کیا رسومات ہم جین دیتی
इस पर वो अम्बुख तेदात पाई हले इस पर ज़रूरत बोन मसलन इकमासल पुशी या खुनो एरिया शहद वाहिद खान सब पता वो कि हाश ट्रेंड चोली शे कि मतलब शायद इन्वायरमेंटल के मसलों से या इस पर जेल सबक ने रोय पैन खत्म करी सन या खुनो इलाका काफ़ी रखें मगर हाथे हाथे इस नारो मेंटेन को कोनो बेदानी हते मेंटेन को कोनो बें की केवत की मतलब हाँ समोश की अगर की शादी को एन हाथे इस पर रस मार से कि तात पहुंच छोड़ देना पाई तात एंगेलिक तात रशुआ एंगेलिक तात मारी कोरेलिक बिकॉज़ इस पर हने से किचा की मुंतजिर साहिब जुत्ती है कि डिस्कोर्स डेवलपमेंट डिस्कशन बेली की भाई किचा की इस पर मतलब क्षेत्र रिवॉल्यूशन एजुकेशनल रिवॉल्यूशन है हे डिस्कशन बेली की भाई है जो मसला रहे बा तू यूरो मोशन दे मत हमनी पहुंच छोड़ पाएंगे मत मारी कोरे हित के जरूरी नारिया हितन का डिस्कशन बेली कि अगर की इस पर की पायो जरूरत तो काम किया तम है फजूल पूरा की मतलब पॉसिबल बैंक की है रस्मात की इस पर काम को बेतम क्या की बेस बिदिशनी आउटडेटेड बिदिशनी हतरस पत कम अज कम हाश फायदा बोई की आवर ग्रेजिंग दी कंट्रोल बोई और जो हाश की इस पर क्षेत्र यह मसले से कि शायद इस पर अंगारो सुन के अकीदा शेर या खूर के अक्षर इस पर दुरन जी हंस सिलेंडर के संगी को दहन बो गोनियन मगहतन रो इस्तेमाल न कोनियन नो कोरे मोच हाते दारो तान इस पहां से हाश में फी दूरा मोच हाश की तान जंगल भी दारोंगे दरन जी दोयन मगर फी दूरी साल भी को कम अज कम लाख रुपया मतलब आज उसे की दार घन संतान बांजू बंदा कतन टके को हाश में की जैसे टेम्परेचर जैसे इजाफा बेन बिकॉज़ कान दिखा तुम बोनियन हाते गन दित्ती माई सबक की रोया मुझे अवेयरनेस दिको जरूरत है कि मजीद डिस्कशन बेली की नौजवानों इन्वॉल्व खोले की और है कोरमा बच्चे मतलब लेलो सागाई को जम का को दिनो बनी और है कोरमा मजीद ज्यादा बेली की भाई रोया मुझे अवेयरनेस देंगे कि बिजली इस्तेमाल करो हंस फी देहात की बिजली का सोच बिजली बिजली इस्तेमाल नो बेन हीटर इस्तेमाल नो बेन हेतन की कोदम पर किसी हद तक है स्नैरो कंट्रोल को इस पर उम्मीद है कि मतलब इस पर लेलो कोरमा मजीद प्रमोट कर ले सही बोले ठीक सही बोला बोटा नफर बो हर्ष की जबरदस्त कमेंट एंड प्रो मखला हम चोगना बात पूरी हमी त्रो के की पॉइंट उशनी कि है गुजूरो है कि कम्युनिटी के मसला शेयर ऐसी एक्सटर्नल फैक्टर जो है और पता नहीं कि गरीबी को शोई खास करी या खुलस ऐसा हमें यकीन है काफ़ी रिसेंटली है ख़त्म भी थी शेयर और हमारी रवा कि हम ये रसूमात मालदारियों के सिस्टम शेयर इस वो इंतहाई ज़रूरी और अहम डिस्कशन यूरो सोरेन माल जिबोनियन या वगैरह वगैरह बोने हैं क्या किस्म पर चेंज को बहुत सीरियसन और हया हवाला लाल तो क्या लुदिक मशकिस मखला लाल हरा शापिक दी मशकित नहीं आखिरी नो मसला नहीं क्या है आसपास शापिक जुती तले माजिले दोस्तन का को पता नहीं क्या लुदिक को वाना का इस्तिखुनी है आज मोबाइल इस पर अवेयरनेस बोबिटी शेयर मगर वह जो दो मन की अमाल को कन्वर्शन पायो ज़्यादा लुएस तद दो मन की बुनियो गोल कसमान दहा पृष्ठ सौ सा ज़्यादा मलास्तन मगर हंसा तरह एक माप मल बेचीज पता सिस्टम चेंज को बोसन मल तहजद के एतमाल तो क्या किस्म को बोसन हंसा तरह बिल्कुल मल की एजुकेशन क्या दूरी की मलदारी ज़ियत हुई हतरा शायद अजेलियन तरीन सौ सालों माहौल है कि ताजिली सवार करो मुझे अब बाज़ जगह भी हेलियो दो मन की बाज़ जगह लुदी को माँ अब कहता है कि माँ पैदाइश भी जवाब तो खुशकिस्मत रोई कहते मौज कहते दह पैदा भी चीज़ इदी मतलब केल्दिस पदा सुनी नंगिन मिलेशन आइस तो के पायत रानिक मगर हतरा दी जूदियो शेनियन रुजायो दियांगोनियन बिको तदब्रिको खुदाई दी कोनियन जवाब बोकन यवादी माल लेनियन तासु रुपये की इशू क्या आदि को बागियो शायद पहले उस पूरा बोयन या नोबियन इसके मसले नहीं की लिहाजा इंसान तन ज़हनी ताकत तो चेंज किया जाए हाथों तक क्या आदि को बोई है तिंगार मत ने नहते बहाना साउज़ेनियन सारेनियन है बोई पर बाकी सब इबिती चेंज कर ली मॉडल है तो क्या तरीका आदि को बोसवा इसके मसले आदि रहनी ठीक शेलाल है अब मखला वो हश की ज़रूरी टॉपिक अन इसको रियस तो ज़फ़ार पर हम तन इसको आइडेंटिफाई करिए इस मखला है हवाला मज़ीद इन डिटेल डिस्कशन बेलिक और हेतन अच्छी है किस्म इम्प्लीमेंटेशन और की बोगलिक कि क्या किस्म इस पर हेतन प्रैक्टिकली इसको बोझ रहे और है मतन इंटरेस्ट और रिसर्च उसमें बहुत ज़्यादा रिलेवेंट बिको मुस्तकबिल इंशाल्लाह वाला मज़ीद मशगूल बोसी मुंतज़िर क्या एक मुश्किल मखला أظن لا ظاهر يمكن مقارب فوق فدوسنا وياش كي أنا عندي كافي
काफी ऐसा सुनी पार्टिसिपेंट्स बिकॉज बस हाश वो दिया सुनी की आदत वो मुख्तलिफ हाश की वो मखसूस फील्ड्स एंड आतन एक्सपर्टीज शेयर ठीक ना आदत लुदी को दिबोनियन आदत हाश की निवेशी को दिबोनियन और वो इश्नान का वो हाश की इस दकीकतन हाश की तहकीक दिशे नजर दिशे क्या दिशे मैं ख्याल हाश को लिख की इंगार है आपको प्रपोजल आया फ्लोट को एक मशकिल इनिशियली बस ये हाश कोर ग्रुप बार की हसे रहमतुल्लाह क्या कोरम की कोयान ठीक ना हेरा हाश बिल की हसे जफर साहिब सु करीम साहिब सु अब बुजना नुजानिमन वो सु संसद बुजना हसनी की हाते ताश के तन कोरम डायरेक्टली हाश की क्या नु क्या पहलू टच के एनवायरनमेंट हवलो सुरा कल्चर हवलो सुरा ये हाश ग्रुप इस पर बिल की है ग्रुप वन की कोर ग्रुप हतो कोरम हाश की इस पर Allora kurmash ki spasu kya ki cutting edge वो एडवांस लेवल साइंटिफिक माहौल हवालों से तहकीक बयान है तो इस पर क्या किस्म है कि ट्रांसलेट को कमान ट्रांसलेटर में मुराद सिर्फ तर्जमान हो हाँ तो हश की क्षेत्र कॉन्टेक्स्ट है इस पर क्या मसाइल की शिनी इस पर क्या आगे के मसाइलन की लोगों को बहुत से नामत गो नहीं रहा तब बचा तो रेलेवेंट सौजे को बाम इलो और हाँ तो हश की ज्यादा रोयान सुरा करा तोरे को बाहर से लू हश की को वो टाइम हाश को हैं हने मिसाल आर्जुम की है मुझे तान हाश की रोली उपरानी डीएनए रिसर्च जेनेटिक्स वगैरह को है ये खास हाश की फील्ड को उसकी एक्सपर्टीज शेयर हाता बच्चे काफी इस वाली फारूकी साहब वाली हाथों बो शैली को रियाश की लुप्रे अवर मैं की हाश लेवला स्पष्ट इकोर ग्रुप हाश पा की हसे है इनसाइट्स आन ज्यादा रोयन करा तरनी ज्यादा रोयन हाश की बच्चे रेलेवेंट सौजे को कोशिश बार रेलेवेंट शायद हानि नो बेरा मगर ज्यादा रैंक करा तो रे लिखे दो इलू और जो लुहाश की है बुनियादा या की इस पर साइंसी रिसर्च बेन है बुनियादा क्षेत्र रो लेवला वाचे द प्रैक्टिकल साइटोवोल्टी गोस इन स्पहाश की फुक फुक कोरुम हतन हिट को बाम और हाश हिट को बाम की इस पर हाश की आफ्टर सर्टेन ड्यूरेशन हाश की इस पर हाश को बाम की क्या नो क्या लेवल हाश की असर हम बीती शेयर है ऑलरेडी आते का माखियाल की रहमतुल्लाह ऑलरेडी कोरम कोरी शेर आते तो सराद आज की काफी पुष्टदिगी थी शेनी इस पास से पानी कोरली की वो कोरम हेटे का बयान और हिज बुलेट इशू हो हाश की इस पा इलो हाश को गोम की एसबीटी को इकोनॉमिक साइटो दी लोल लिख बयान हाश की एसडीजीज हो टच कोरम बो हाश की रोयन सुलू दी थी फंडिंग दी अंगिन बोई ठीक ना मगर इस पास हाश के ऑन द ग्राउंड ई हाश ग्रुप बार की ऐसे बोकोरुम शिनी क्षेत्र अंदरनियाश की मीडिया प्लेटफॉर्म्स शिनी सका की फेसबुक का और खूर के आखिरी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स एंड एक्टिव असमी बोहाश लुबोनियन की हतेताश की लोलु को चक मगामाश की स्पाहते हो हिट को ई पॉइंट होई गानियाश की हते नसाना साश की काफी लोड लुआश की रेन पुष्ट करा तारे को बोसियन ठीक ना ई मिसाल आज दुम की क्षेत्र तू है वो बेसिक लेवल जबान होता ठीक ना बो जगह नाम हाश की यहाँ से कि देर शेर बात है बो जगह नाम देर बो जगह नाम होन ठीक ना और है क्या ना क्या लेवल हाश की क्या की इस पर अब ख्वार को मतलब पता नहीं हो ख्वार क्या बोले मगर हाश की कलेक्टिव विस्डम रे को बहुत सी है ठीक ना क्या जगह होते कि देर नाम देती है सुनी हाथ से माहौल सुक्या नो क्या हाथों ताल्लुक बेची शेर हाथ गारी हाथ से जबान तो हाथ कस्म प्रेजेंट के सिग्निफाई के या क्या जगह होते कि होन रहा सुनी हातेरा दी क्या नो क्या कलेक्टिव विजडम इन्वॉल्व शे कि हायु क्या नो क्या जमाना होन यू की शेयर भी को या हायु प्लांटेशन नो बेली या हायु आज की बिल्डिंग्स नो बेली ग्रे दी है लेवल तो किया मतलब इस पर अवर मैं कि नो मुमकिन शवायद भी बेहतर तरीका दी को नो बुमान मगर इस पर की इस साइड साइंटिफिक रिसर्च इस पतान कलेक्टिव विजडम इंडिजिनस आज की वेज ऑफ लुकिंग एट लाइफ एट एनवायरनमेंट सब चीन है जीन इतो अंगेली क्या कसमा अंगीती है की हो रेलेवेंट सौजे को की बेताम क्षेत्र रो लेवला मखला है बुक गम को अब ये प्रपोजल दोमान की हयाश की स्पष्ट है साइट का कुछ आइडेंटिफाई करू अब बुजुना नुष्ण को मान अवतार वॉलंटियर है आसुम क्या दी लेवला की मसा क्या दी की इस जरूरत दी मदद जरूरत दी अब भी को तैयार फिर रेन इतो अंगीती इकोर ग्रुप हर सौजाउर की हतताश की स्पष्ट वाश की लोड को वानी टेक्निक से जेनेटिक्स में पता नहीं
फारूक साहब की तरह की जेनेटिक समझ बेन या से आज की मत पता नहीं की है खांजुक क्या तरह आदि को आज की है ज्यादा हार्ट को रेजिस्टेंट दी गोय है आज की पिच दी कोई को हो करीम साहब वांगी थी हो दे या हाँ से जफर साहब पता की है लेवल आमुश बेन को जफर साहब की तरह की आमुश को हे ग्रुप आज की यहाँ से जुगिनी असनी इस पर है मखेला जुगिनियन lu बिल्कुल नो pertama no ya kayak ki kele bela ki setan su interaction khur ma milada और मुमकिन है आज की जुगिनियन माहौल लोग को अंदाज़ खूर ठीक ना मुमकिन है कि इस पर क्या अंदाजा कि लल से आदत आते सब नु लल गया हाथे क्या आपकी विजडम शेयर हाथों दी हुआ इन्वॉल्व को गुजारत देखो वह प्रपोजल है कि मॉडेस्ट है रियान की तो की कोर ग्रुप प्रस्पेक्टिव जैसी सौजे हो आज को सीखी है कोशिश करी है तमाम मामलात इतो अंगिती आज की डिसेमिनेशन बचे स्पष्ट है नफ्ती हम उसा बेहतर माखन ना इलवान कादी को बोनी ना कादी की सुनी बिको हस बेहतर तरह है लुदी को बो हो क्या की का कंदुरी रो उसको ये कंदुरी की हो रीच शेयर कंदुरी क्षेत्र जगह हो उसको ना मा उसको ना को कोशिश मगर स्पेशली भानी को बोस की होते है लुआन इस पर क्या की हो है लु शेयर हो रहा वजन शेयर मगर मजीद तो कई कोशिश पा कई कोरिया की किस्म की इधर मना पाकिस्तान शुरू भी चीज़ लेते एजुकेशन इमरजेंसी रे स्पा आज कुछ की है एनवायरमेंटल इमरजेंसी है आया अनून को ख़त्म इतवा अनून को रेली चुकी न रेली दो मेहरबानी वो हश की मुंतज़िर वो हश की ज़बरदस्त वो क्या रसी वो प्रैक्टिकल और इस पर मखला के प्लेटफॉर्म सौजेस्ता हम मकसद दी हनून तकरीबन क्या नो क्या ये पॉइंट मिलाओ बिक शुरू बिदिशनी कि लालो इस पर प्रोग्राम की को वजह हिंदी थी इस पर तनी हार्श इस मिलाओ हुई कि खमखा लालो ऑन ग्राउंड वो करूँ शेयर मगम इस पर का कि एकेडमिक्स आसूसी या की प्रोफेशनल लाइफ है इश्नारियां सुम डील कोशियन और ऑब्वियसली आज की ई कोलैबोरेशन के लिए प्रो इंडिजिनस नॉलेज जो साइंटिफिक नॉलेज जो क्या किस्म इतो अंगिंग वो और है हवाला इंशाल्लाह हम आज की इस पा ईएस सौजे सी कोर कमेटी सौजे सी सौजे आज लालू ऑन बोर्ड गनी हम सरा कोर जरूर कोसी और इस पा का की हनो है पार्टिसिपेंट दिया सुनी और मजीद दिया हम फेसबुक दिया इसको एडवर्टाइज को कोरी हो स्पेसिफिकली क्या एक्शन माहौलियात तो बजन हो फाइनजी चेप्स सुम कोलैबोरेशन डिसमिनेशन के अक्षर स्टेप्स थ्रू बॉय और बाकी अनग्राउंड के कुरुम बयान या हश की इंफॉर्मेशन लेवल के एक्शन तन स्पातान है एरो जरिया हम तन को बोसी बिकॉज़ वो इंतहाई अहम लू और अवतान पर्सनल लेवल है सुरफ कुरुम अंदी फिलहाल दिया है आका वाला का के सुनी हतन सुम काफी हतन जनो शादा कोरी सुम है मुझे किस पा छतरा तो खास आर्किटेक्चर के की इशू शेयर यहां से या खुन तो क्या या खुन तो मेरा गम आई पावराट चके यू मतलब मेरा गम पोंगा पर 24/7 बिजली शेयर सोरेन भी रहना दे बिजली मतलब कि कमी नहीं क्या थी मगम हनी से दिरो अंगार चकिने मतलब दरन सरा तेवा तंत्र में कि सेंट्रल हीटिंग वेस पक्चे कोरी अति अवेलेबल को बोसी रोयंतन क्या किस्म क्या है स्ट्रेटजीज चनी की इटमो इन्वेस्टमेंट दी की बयान बेशक हत इन्वेस्टमेंट हो कोरो की इस पके की इदारा दिशन ना हम इतना नस जमाना हर बोझ की गुर्बत मिटाओ कोरी को या हर के मतलब हम उससे सब कोरो मोशन ना हद थाने से नहीं कि हने से इस पर इश्यूज के आ रहे को है इस पर इशू इस पतान माहौल के कोई बच को इस पतान दरन के कोई बच को सिरे बिको बाहर हल मखेला हम गार्ड ज्यादा न अफ्रीक इस पसुम जुस्त होनी हिस्सक दी इस बोई तकदवार बोई और लालो मौजूद किया तो हम उसरा कोर मातम इंशाल्लाह के की इश्यूज आइडेंटिफाई होनी और मजीद हर के की इश्यूज गोनियन हतन इस पा टेक अवे हनु है सेशन आई बोशैली होई कि हे कोर कमेटी स्पेसिफिकली खास कोर इस पर जुगियन इन्वॉल्व कोरी कंदूरी जुगिनी एकेडमिकली द एनवायरमेंट फील्ड अबिनियन और किसी की तुल पर वतन अलग एक्सपीरियंस हता गेंदी दी की खास को टेंपरेचर वाइज यमुन हवाला दूर के किस्म बेलिक कुलाना दहानी पता नहीं कैसे और रतन तो ज्यादा पता करो कि फुक यमुन की कुसुम ता पसफ दुरान पे शहर की शौरा युगोसियन ये दुरा हलबाग कार्य को नंगीनी जुगिनी दी हतन ये एक्सपीरियंस के अक्षतों के किस्म पता है इनिशिएटिव अंग को बोस रे वह हम फुली इंडोर्स को मनोर इंशाल्लाह हम हनुन तान है कमेटी हवाला एसको सी मजीद फेसबुक थ्रू और खूर इनिशिएटिव थ्रू हम पुष्टेलो सी को बहुत शुक्रिया मुंतजिर हमो के की बो एरो शैली एरो आइडेंटिफाई एरो लाल तो है हवाला मजीद फाइनल के रिकमेंडेशन या के कमेंट दो सतस मखल हनो है मशगूगी इसको सिबान को इमर जिंदगी केलू की जिन्होंने मत हनो है सेशनी हाश सरते की यकीनन अवा सगनी क्वेश्चन है इहानी लोट कोरुम की अवा तो अल्फाज ने की मासूम हमो शुक्रिया मगर लो अच्छे होल तितान गोयन की जिसम मासूम बाजू की होता नहीं ससफ इबिती
کنو که ایلوت طاقت پشته گوی آوادی ملت تام گنجایش هر دو نوشتم که خدایا آواد که ایلوت تبدیلیان گم که قوم ره هانی کوسی پورا پاکستان رو کوسی اج تدبیدو من اج تنجاغو تاتم حتی بچه ما سو هاشو شوی کی اصلا ایجاگا کرم کولی کو شوی که پرکتیکل سوزه بغلی کو شوی مگر بو کوسی کار اچھالی گیتی حیا گیتی هیچ نه مت پتہ کی این ماڈل سوزه کو بچه دی he dimagan, he soçan, he mamilan, i jaga giti, i bazu soz biti, ispahama korum kozra hanun ma zehni ayam Allah beski pisa o shoitan maga yanun pura boyan ispa yaqinan kiche ki insan wujudo dino hiso ki ganta matet keno ke tarqa ibiti korum konyan ispa ibiti korum kori ikejnajo sahimana model kori ijnajo system sozek heroin sora bolina da mi technical spasu anu sa vahelio di taddoman ke spasu environmental engineer spasu environmental economist gani spasu mala proposal writer ga gani spasu environment sora korom korak ka ki koko botami kya ki makori ko bash wahid khan hatra ked qismat kami ava behche ko shayad ki behchi sheni di puk hami bemayahin di behchi sheni platform pisasum بهترین پلتفرم شد که آرتام اسپا هنون تن گک نسلوت دیگه بهچه کو بوسن هلیو واو دیک مشکمان گشته هلیو جورج دی باید اسپا سو وقت نکی تایم چو مواقع بکام بهچه شنی او اسپا تایم چو مواقع اندرینی اسپا تان سر پرکتیکل کو احساس ضروری اسپا تقسیم کنم تعلیل دومن هر وای پیک موجود است وحی تو خون موش بو ای وحی تناسور حسو جستا ہے سبجیکٹو بوم بخ روی بولی منتظر اسور پرشتا اسور حسو جستا ہے سبجیکٹو بوم بخ روی بونی کچه کی کریم اسور کریم اسور جستا بوم بخ روی بونی ما اسلام اسور زفار اسور اسپا انا پس کی پریکٹیکلیٹی اگیام بلاک سوزیام سسٹم سوزیام یا تم اسپا دنیا تمام روی بیجو ملکن انسے روی تن شایوزان تن ریموٹ کنٹرول دوسرا کنٹرول کنیان رکو روی پورا لیکچر دیوا مسورا ہوستانی کینتی کورم دنیا ناممکن نو از تو کچا کی بجلیو لیو پراو خدا کی قسم پساگونا اجیلی کورم کی نور تمی او هنون هلیو دیتی انوائرمنٹ لیو شاید پسا اغلی گوئے نشوم سرن موجودہ ٹائم ہمیں تنتے رویان پریکٹیکل کرو کنو بتام تھیوریکل آیا علم کیا کشے ٹی ویو electronic system awa ibar por ya khuntu bima khalata do aitan giti hate awa ha kalicha helu pradam ki 24 घंटा बिजली पावरो इमेन गवाद बिजली पूरा बिजली ओ ahbiran ach hate tsases pa spiritually economically culturally socially chutiyo mudeli ko khadra bishir حتی تن پرکتیکلیتی که نوال تام همی رحمت آگونیش نهاری سپاه زحمت سوز بودن لحاظا تغنی دیتی وای اپیل کمان کی پرکتیکلیتی که آلتام کنو که قسمه که آخر کو سپاه بوشن وارن سپاه شیرو همی ریسورس دی سپاه بچنن همی تن صحیح مانا که راه هم تن تسوزنو نوی هت سپاه بچنن مدپت کی هنسنن درامو صورتا هنسنن چیو هپ پاپ جیور اجلی اسم کو بیدیس سپاه تکالیف شاید هیچ نه لین کوین یا نو کوین kaça çuniye susispa hanisinin artuğulu dramolli şataran deni çora jeli ponca jeli kongo savze yo arka panız ko to ab bişir biko kaça çuniye susispa ठीक लाल बहुत शुक्रिया और आखिरी है जिया है सवाल अंजे सुकोर को नेट सही इसको रुमनो करक भी है नोट मखला है पुरनिसी की हसरान की लालू सर हट बशार करने की तसफार बहुत रुंगार 2030 गनी हमने पत स्ट्रगल कोसन बो मुश्किलात दी गितिशनी के बाद हर द टाइम हाया की तद सरते की बस हाया बो होय ना उम्मीदी की किस्मत त पुष्टि हानि और हर सिचुएशन किच गोरी तो डील अरु कोरे को किरान की स्पत जिंदगी हर मौके गोनियन और स्पत के नसीहत बोइरान हाया एरो की मखलताना प्रोग्राम खत्म जम बोइलान मुश्किलात एक कदम मगर हेलियो दोमन मशर्म दी बोयन बहरहाल गम निकी अब हेलियो हाता दोम की it was 2009 bom bohroy masubiti pariyan ground hasta मतलब इसकी आवाज शचे बम आवाज चौकारी तो पार्टी हुन कोर मात्र नहीं कि तू है रगे
volunteer इंतजार आस्ताम कि हसे कि मासु तारी अब तो दरमान की मासु आस दे गार है भी को पैसा नो चुन बड़ा पारो चौकारी शकर पड़े ना भी को अब शेफ es na mene mai malgiria su shafana mene ava to dरमान के अब तब सीसु मया आई हते रोई जुमे दिया वाला बगानी अब हतो इंतजार हर तोर को नो भी तीसु मगर हतो Hilal tahe net fuk kya hai sare को नो मानी एबरा अब के दिगो कि बदरा मातारे दे हनुन मबतने हत्या संबिचे मुश्किलात आए लौज मुश्किल बनी अब ना पोई को क्षेत्र तोर को पहुंचता ना टैक्सी को क्षेत्र तोर को पहुंचता कि मगर हनुन खुदा आतिश ने जो आसान करी सो बिकॉज़ लिहाजा मुश्किलात बोम बोख की तिशे मगर kan दूरी की मुश्किल मते बितिशे हसे मते ई एस बितिशे مواقع دیتیشه هست مشکل مت نبیرو اوا همی کارمان کنه که شاید نباشم از مشکل ای آرو نم بیه ای خواب بیه یا مشکل ای هاغر یا ایش که آرو هست مشکل دنیا چکتن که آرو بیه ठीक बहुत शुक्रिया लाल बहुत मेहरबानी और है साठ दिरान की सिंध के बाद की गिको बेता और जाम हाई एक्टिविटीज से नहीं आते तन हवाला तो मशगूल वो इस मजीद वर्ड से पतान खास बाकी है कि कंदूर की नफरी इस पहन है सेशन की दिस तनी सफन बहुत शुक्रिया बहुत शेली मशगूल होता हनून और लल ताइदा फखूर शुक्रिया अदा को सिन की तान खिबती वक्त आर इस पर हनून वक्त नजता और किसी की इस पर हनूनो है डिस्कशन आ रही इखूर प्लेटफॉर्म निसिताई और इंशाल्लाह इस पर प्लेटफॉर्म होगा पृष्टि बिसी और मजीद है कि क्षेत्रात व माहौलियात और सूरह के कंदूरी की मसाइल शनी कंदूरी तनस्पा इबती हल को बोसी कंदूरी के हमें कॉम्प्लेक्स इश्यूज शनी ओवर ग्रेजिंग हो वगैरह वगैरह हमें तन सूरह इबती कोरम कोसी और ललो मौजूदगी है इसराइली टेक अवे इस पतन हनुन मिला हो और बहुत शुक्रिया लाली दफ़ाखूर कि इस पत टाइम रहो है मशगूल किया बिल्कुल सफन इधर फखूर शुक्रिया और नेक्स्ट थैंक यू मैं क्या सफन तो सलाम करूँ तमाम रागिनी तन ख्याल लखनी 9 सालों नेक उम्मीदन सुरा नेक के मशवरान सुरा तन इस सेकंड दी ट्रिलियन हिस्सा मिलाओ किया तो जाये मकर खुशनी बजूर मोहब्बत रहते दियो है हम इस पर पैगाम बहुत शुक्रिया लाल थैंक यू सो मच साफ ता ख्याल रखो और थैंक यू जी वीकेंड दोबारा थैंक यू अल्लाह बहुत शुक्रिया